अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत 10 और मैं हूं आयशा। क्या हाल चाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं? और ये हाल चाल आप अच्छी तरह से जानते हैं मैं क्यों पूछ रही हूँ। जी जी बिल्कुल आपको पता है। और कल मैं घर गई और अचानक ही पता नहीं ये न्यूज़ चल पड़ी और फिर तस्दीक मैंने बाद में की कि वाकई छुट्टियां हो गई। फिर बच्चों की चांदी ही चांदी हो गई यार, और ज़हन छलांगे मार रहे हैं हमें छुट्टियां हो गई, हमें छुट्टियां हो गई हैं। तो मैंने कहा यार ये फिर छुट्टियां हो गई, हाय अल्लाह क्यों हो गई। तो मेरी तरह बहुत सारे पेरेंट्स परेशान हो गए होंगे, कोई अंदाजा नहीं था हमें। हमने कहा चलो ठीक है जनाब 50% जो है हाजिरी हो रही है हफ्ते में, चलो 3 दिन तो जा रहे हैं, शुक्र पढ़ रहे थे हम लोग, चलो सुकून भी हुआ। और थोड़ा जो है बच्चे किताबों से दूर हो गए थे यार, खेल खेल कूद गेम और कोई काम ही नहीं था। तो या लड़ाइयाँ और या झगड़े कर रहे थे या फिर कह रहे थे, जैन तक से बोलते मैं मम्मा बोर हो रहा हूँ, मम्मा बोर हो रहा हूँ। तो मुझे समझ नहीं आती यार मैं इसका क्या करूँ, इसकी बोरियत कैसे दूर करूँ। तो कल जनाब जब हमारे वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद पता चला कि 7 बड़े बड़े जो शहर हैं पाकिस्तान के उसमें मुल्तान भी शामिल है, तो उसके वहाँ जो है 15 मार्च से 28 मार्च तक छुट्टियाँ हो गई, तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। तो जियो और हम क्या कह सकते हैं। और जनाब जैसे ही शफकत महमूद साहब ने ये ट्वीट किया और जनाब उनका तो ट्वीट जो है टॉप 10 बन जाता है, और जो सार्फिन है उसके बाद किसी ने जानी कहा, जानी दिल खुश हुआ। और किसी ने कहा कि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं लेकिन शफकत महमूद साहब जो हैं वो मेरे बेस्ट दोस्त हैं। देखिए बेस्ट दोस्त बन गए हैं। और किसी ने कहा, किसी सारिफ ने, कि काश शफकत महमूद मेरे वालिद होते। और इसी तरह के जो है ट्वीट शुरू हो गए और ये सिलसिला शुरू हो गया। बच्चा पार्टी फिर खुश हो गए और फिर बस आपने खुश कर दिया, अब हम क्या कह सकते हैं। तो बहरहाल बच्चे तो खुश ही खुश हैं। और वही बात याद आ गई, बहुत सारे लोगों ने शेयर भी किया कि पूरी रात बारिश होती थी हमारे ज़माने तालीम इल्मे में, और हम लोग इंतजार करते थे या अल्लाह सुबह ये बारिश ना रुके और हम स्कूल ना जाएं। पर होता क्या था, सारी रात बारिश होने के बाद सुबह जाके रुक जाती थी। और इसी बूठे के साथ हमारी अम्मा अब्बा जो कहते चले भाई चले स्कूल जाना है, तो ये हाल होता था। छुट्टी मिलना इतना मुश्किल होता था। और आज बच्चे मजे ही मजे कर रहे हैं, और वो भी कोविड की वजह से। बहरहाल कोविड तो है, इसका वजूद है, और इस पेंडेमिक की वजह से बहुत सारे जो है बहुत सारे और भी चीज़ें जो है बंद की गई हैं। कहा गया है कि शादी हॉल जो सिनेमा घर है जो खुलने थे उनको बंद कर दिया गया, या शादी हॉल में जो है ओपन जो है हॉल में आप शादी करेंगे, बंद जगहों पे नहीं करेंगे, 300 से ज़्यादा तादाद नहीं होगी। और जो पार्क है वो शाम के 6 बजे तक जो है बंद कर दिए जाएंगे। इसके अलावा बाजार जो है वो भी 10 बजे तक जो है पाबंदी होगी, बिल्कुल बंद कर दिए जाएंगे। फिर दोबारा पाबंदियां ही पाबंदियां, और स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया कहा जा सकता है। तो बहरहाल बाकी कोई खुश हो या ना हो, बच्चे तो खुश हो गए और उनको क्या चाहिए। लेकिन कुछ बच्चे थोड़े परेशान भी थे, नहीं यार अपसेट थे कि नहीं यार यूनिवर्सिटियां नहीं बंद होनी चाहिए थी। यूनिवर्सिटी वालों को मैंने थोड़ा सा देखा है पहले, हालांकि जब खुल रहे थे तो इन्हीं को मसला था, और अब जब बंद हो रहे हैं तो यही कहते हैं कि नहीं यार नहीं होनी चाहिए। हम बोर होते हैं घर, तो उसके अपने दोस्तों से मिलते हैं। बहरहाल ये बहुत सारी चीजें हैं चलती रहेंगी, बहुत सारी बातें हैं जो होती रहेंगी। जो हमारे आज की गेस्ट खवातीन हैं बहुत ही मजे की हैं, बहुत ही प्यारा बोलती हैं दोनों, क्योंकि इनका काम ही बोलना है या लिखना है या पढ़ाना है। मैं तो यही कह सकती हूँ, कोई माशरे को पढ़ा रहा है और कोई जो है स्टूडेंट को पढ़ा रहा है। तो यार ये क्या हो रहा है, पहाड़ मुझे क्या क्या याद आ रहा है। बहरहाल मैं बता दूं कि बहुत ही टैलेंटेड खवातीन हैं मेरे साथ, बहुत ही हार्ड वर्किंग हैं और बहुत ही नफीस हैं यार। बहुत सारे अल्फाज कभी कभी मिल ही नहीं रहे होते ना, कुछ लोगों के टैलेंटेड को शो करने के लिए, कुछ लोगों को इंट्रोड्यूस कराने के लिए। होता होगा आपके साथ भी, सिर्फ ये मेरे साथ नहीं होता, आपके साथ भी ऐसा होता होगा, क्योंकि इन्होंने जितना वर्क किया माशरे के लिए, बच्चों के लिए, लोगों के लिए, शायद जो है इसके लिए कोई अल्फाज भी नहीं है। माशरे की तामीर और तरक्की में इन लोगों ने, दोनों खवातीन ने बहुत अहम किरदार अदा किया अपने अपने प्रोफेशन के लिहाज से। प्रोफेशन अलग है लेकिन मकसद एक ही है, एम एक ही है। जी बिल्कुल, मैं चाहूंगी कि आज की जो गेस्ट है उनका तारुफ करा दूं। बहुत सारी तारीफें हो गई जो कि अभी भी कम है, कि मैं खुद देने लफ्ज मेरे पास लफ्ज ही नहीं है, ऐसा ही हाल है। मेरे साथ है एजुकेशनिस्ट, एक्स प्रिंसिपल रही हैं डिग्री कॉलेज कचहरी रोड की, और भी बहुत कुछ उन्होंने किया है, सोशल वर्क भी कर रही हैं, सोशल सर्विस भी दे रही हैं। प्रोफेसर जुबैदा जावेद, वेलकम, खुश आमदीद, कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया।
بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا واقعی ایسا ہوتا ہے نا کبھی کبھی الفاظ کم ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ آپ لوگوں نے اتنا کام کیا ہے تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کچھ اور لفظ بھی ہوتے یار کچھ اور دے دو مجھے ڈکشنری میں. نہیں بیٹا الحمدللہ ہم نے جو بھی کچھ کیا وہ ہمارا فرض تھا. بالکل نو ڈاؤٹ وہ ہمارا فرض تھا, وہ ہماری ذمہ داری تھی. اور میں سمجھتی ہوں کہ معاشرے میں اگر کوئی شخص اپنی ذمہ داری کو فرض سمجھ کے نبھائے اور ہر شخص ایسا ہی کرے تو بس یہ بہت ہے. بالکل بالکل نو ڈاؤٹ. اچھا ایک اور خاتون اور وہی بات ہے وہ تو الفاظ بنتی ہیں بناتی ہیں, ان کے لیے میں کیا الفاظ بناؤں, مجھے تو آتا ہی نہیں ہے نا الفاظ بنانا. میں تو بہت سادی سی ہوں شاید مذاق لگ رہا ہے نا, میں بہت سادی سی ہوں, مجھے الفاظ بنانا نہیں آتے. میں جو شاید الفاظ بن نہیں پاتے لیکن وہ اتنے پیارے انداز میں الفاظ بنتی ہیں گھڑتی بھی ہیں کہ لوگ جو ہے فینٹیسی کی لائف میں چلے جاتے ہیں. میں کہتی ہوں کبھی حقیقت بھی دکھاتی ہیں کبھی فینٹیسی دکھاتی ہیں, پتہ نہیں کہاں سے کہاں ہمارے دماغ کو لے کر جاتی ہیں, خیالوں میں لے کر جاتی ہیں, سوچیں ہماری بدلتی ہیں اور بہت کچھ کرتی ہیں. جی بالکل ہمارے ساتھ ملتان کے تو میں کہتی ہوں شان ہے ہی ہیں اور بڑا فخر محسوس ہوتا ہے جب بھی وہ آتی ہیں. بڑے عرصے بعد دوبارہ ملاقات ہوئی میری, لیکن جب بھی ہوتی ہے تو بہت اچھا لگتا ہے. ناول نگار ہیں, ڈرامہ رائٹر ہیں شگفتہ بھٹی, ویلکم, خوش آمدید. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ شگفتہ واقعی مجھے لگتا ہے کچھ چیزیں سیکھی ہیں میں نے آپ سے, ہے نا. ماشاءاللہ اتنے الفاظ بنا لیتی ہیں آپ. ماشاءاللہ آپ بھی اتنا اچھا بولتی ہیں. کافی عرصے بعد ملاقات ہو رہی ہے میری آپ کی, لیکن ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے پہلے ملے تھے بالکل ویسے ہی. اچھا شگفتہ کیا چینج آیا آپ کو لگا کہ عائشہ اتنی بدل گئی ہے, کیونکہ سال بعد ملاقات ہوتی ہے اور ہو رہی ہے, آپ سے تو بہت ساری باتیں میں کروں گی پوچھوں گی, تو کیا لگا کتنا چینج آیا؟ آپ کی شخصیت میں مجھے کوئی چینج نہیں لگا, پہلے کی طرح ماشاءاللہ تر و تازہ ہیں آپ اور سدا بہار ہیں. اللہ کرے یوں ہی سدا بہار رہے ہیں آپ ماشاءاللہ. تھینک یو. بولنے کا آپ کا سٹائل ماشاءاللہ اور زیادہ اچھا ہو گیا, اور جیسے آپ بے تکلفی سے بات کرتی ہیں وہ بہت اچھا لگتا ہے. کیونکہ اب زیادہ تر کیا ہے مارننگ شو میں بھی اسکرپٹ ہوتا ہے, اس کو پہلے سے پلان کیا جاتا ہے, لکھا جاتا ہے, پھر بولا جاتا ہے, بناوٹ ہوتی ہے اس میں. لیکن میں نے جب بھی آپ کے ساتھ پروگرام کیا مجھے آپ کے ہاتھ میں کوئی اسکرپٹ نظر نہیں آیا, اس سے پہلے مجھے کوئی آپ پریشان نظر نہیں آئی کہ مجھے اب یہ بولنا ہے. اچھا یہ میری ٹیم کا ہے سارا, یا کریڈٹ ٹیم کو جائے گا جو یہاں بھی کام کر رہی ہے لاہور میں بھی کام کر رہی ہے, پتہ ہے اسکرپٹ جو ہے نا کام مجھ سے نہیں ہوتا یار, اور وہی اچھا ہوتا ہے. دیکھیں جب آپ چیز کو بنا کے پیش کرتے ہیں, دیکھیں بعض جگہوں پہ ضروری ہوتا ہے چیز کو بنا کے پیش کرنا, یعنی اس کے لیے پہلے سے تیاری کرنا. جیسے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ڈرامہ جو ہم لکھیں گے پہلے کہانی پہ کام ہوگا, اس کے بعد اس کی پروڈکشن پہ کام ہوگا, کاسٹ پہ کام ہوگا, ڈائریکشن پہ کام ہوگا, پھر ایڈیٹنگ پہ کام ہوگا, تب وہ سامنے آئے گا. آپ کرتی ہیں لائیو شو اور اس میں برجستہ جو آپ بولتی ہیں وہی آپ کا کام ہے اور وہ بہترین ہے. یار میرے خود اپنی تعریف کروا رہی کیا نہیں آپ ڈیزرو کرتی ہیں. معاشرے کی نبض پہ ہاتھ رکھتے. ابھی میرا خیال ہے تھوڑی دیر کے بعد میں جو رات آپ نے ایک خبر سنی اسکول بند ہو گیا, آپ نے فوراً اس کو ضرور محسوس کیا ہوگا کہ آج کیا کریں, آج کیا بولیں, کیا بولا ہمارا اس لمحے کا مسئلہ کیا ہے. کیونکہ جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں خاص طور پر پاکستان میں, لمحہ بہ لمحہ ہمارے لیے جب ہم صبح اٹھتے ہیں بلکہ جب سوتے میں بھی کچھ چیزیں بدل جاتی ہیں. ہم جب سو رہے ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ 12 بجے کوئی اعلان ہو گیا, 1 بجے کوئی ٹویٹ آ گیا, 2 بجے کچھ اور ہو گیا. تو آپ ہما وقت کہتے ہیں نا ہر گھڑی تیار کامران ہم بھی رہتے ہیں. بالکل زبردست, کتنی پیاری بات کی. اب 2 خواتین اتنا بولتی ہیں تو مجھے اپنی بولتی بند رکھنی چاہیے. بہت ہو گیا, بہت بول دیا بھائی, بہت بول دیا. ماشاءاللہ آپ دونوں اتنا پیارا بولتی ہیں. اب میں سوچ رہی ہوں کہ سٹارٹ کہاں سے لے. اچیومنٹ پہ کرتے ہیں پہلے بات. اچیومنٹس کیا کیا ہیں پروفیسر صاحبہ آپ سے جاننا چاہوں گی, پھر اسٹیپ بائی اسٹیپ. وہ ہم اسٹرگل پہ بات نہیں کرتے ہیں, ہر وقت اسٹرگل کی بات کرتے ہیں, ہر وقت ہم اپنے بیک گراؤنڈ پہ جاتے ہیں, ہم نے یہ اسٹرگل کی, یہ کیا, اور یہ اوکھا ٹائم گزر گیا یار اب ہم لوگوں کا. بالکل الحمدللہ. اب ہم بات کریں گے اچیومنٹس کی, کیا کیا اچیو کیا آپ سے جاننا چاہیں گے. بیٹا میں نے اسی کالج سے پڑھا, ملتان میں رہی, یہیں سے ماسٹرز کیا, اور اسی کالج میں نے 37 سال تک پڑھایا. ماشاءاللہ. ایک عمر ہے. اور اس کے بعد یہیں پہ پرنسپل بنی,
پھر اس کالج کو یونیورسٹی بنا دیا گیا، پھر میں وہاں پہ ڈین بھی رہی، اور مجھے فروغ تعلیم ایوارڈ میں مجھے گولڈ میڈل بھی ملا۔ زبردست ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو یہ تو ہے میری اچیومنٹس، میں اچیومنٹس کہوں یا کیا میں ان کو کہوں۔ پھر مجھے 2013 میں وومن امپاورمنٹ کا ڈویژنل ممبر بھی بنایا گیا یہاں۔ زبردست۔ تو وہ کیونکہ خواتین کا حوالہ تھا، تو خواتین کو کیسے امپاور کیا جائے، تو یہ بتا دوں کہ جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا ادارہ جس میں پڑھایا اور پھر اس کا انتظام چلایا، تو بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ دیکھا۔ تو ایک تو لٹریچر پڑھاتی تھی، میرا جو سبجیکٹ ہے وہ انگلش ہے۔ نہیں، خشک نہیں ہے، بہت اچھا ہے، اس کے لیے تو بہت اچھا ہے، یقیناً یقیناً۔ جو انگلش ہے، جو اردو ادب ہے، جو ادب تو سارا ادب ہوتا ہے نا۔ تو میں نے ساری زندگی آج کے دور میں جو میں دیکھ رہی ہوں، سیاسی بات تو میں نہیں کرنا چاہتی، لیکن ایک حوالہ ضرور دوں گی، اور اپنے اساتذہ کو، باقی لوگوں کو جو اب بھی پڑھا رہے ہیں، ان کو میں کہوں گی کہ جو ہم نے ادب سیکھا، ادب پڑھایا، ایک وہ ادب ہے جو جس کو ہم لٹریچر کہتے ہیں، لیکن آج کے دور کو میں بے ادبی کا دور بھی کہوں گی، کیونکہ یہ جو ہم بولتے ہیں، جو ہم کہتے ہیں، جیسے ماشاءاللہ آپ بولتے ہیں، تو یہ جو الفاظ ہیں، جو زبان ہے، جو اس کی ادائیگی ہے، جو الفاظ کا چناؤ ہے، تو آپ کو یاد ہوگا ہم نے تو دیکھیں گورنمنٹ اسکولوں سے پڑھا، ٹاٹ پہ بیٹھ کے پڑھا، اور وہیں سے رائز کیا، اور وہیں سے ہم نے سب کچھ سیکھا۔ ہمارے زمانے میں یہ بڑے اسکول تو ہوتے ہی نہیں تھے، تو ایک چیز ہوتی تھی بزم ادب۔ میں زیادہ نہیں کچھ کہوں گی، تو پوری قوم کو ایک میں پیغام اس وقت، آپ نے مجھے موقع دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ تو میرا دل کرتا ہے، اور میں سجیسٹ کروں گی کہ ادب کو، یہ جو ادب احترام والا ادب کہہ رہی ہوں میں، لٹریچر کی بات نہیں کر رہی، اس کو نصاب میں شامل کریں، بزم ادب میں سب کو دوبارہ سے شامل کریں، تاکہ کیونکہ جب ہم ادب کو ہٹا دیتے ہیں نا، احترام کو، ادب کو، کیونکہ بیٹا میں اس فورم پہ آپ سے ضرور یہ کہوں گی کہ یہ جو تضحیک ہے، یہ جو تحقیر ہے، یہ جو تذلیل ہے، اس نے قوم کو تقسیم کر دیا ہوا، اور یہ تقسیم در تقسیم ہوتے ہوتے، آپ کسی بھی دیکھیں نا، ایک اکائی کو جب آپ تقسیم کرتے جائیں گے تو حاصل جو ہے وہ زیرو ہو جائے گا۔ تو ہمیں اس زیرو سے بچنا ہے، ہمیں اس تقسیم سے بچنا ہے، اس تفریق سے بھی بچنا ہے، اور اب ہمارا ایک یہ میتھس کا بن جائے گا کہ ہم کو جمع کرنا ہے، پلس کرنا ہے، مطلب اکٹھا کرنا ہے، قوم کو اکٹھا کرنے کا وقت کی ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے، اور اس پہ دیکھنا ہے، اس کو نظر ثانی اس پہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بات یہ ہے کہ اس چیز کو دوبارہ لایا جائے، یہ تعلیمی ادارے یا ٹیچرز ہی کر سکتے ہیں، بالکل، اور ہر چیز پہ پیرنٹس کو کہتے ہیں زیادہ وقت بچوں کا تعلیمی اداروں میں ہی گزرتا ہے، وہاں بہت کچھ سیکھتے ہیں، اور جو ایک ٹیچر ان کے لیے آئیڈیل ہوتا ہے، شاید کوئی اور پرسنالٹی آئیڈیل اتنی ہوتی ہی نہیں ہے۔ آپ کی طرف آتے ہیں شگفتہ، بہت سارا لمبا سفر ہے، مجھے پتا ہے، یہ جو سفر ہے، جو سٹارٹ ہے، یہ سناتے یہ پروگرام ختم ہو جانا ہے، تو سفر میں میرا اپنا ایک یہ سمجھ لیں کہ میں جس چیز کو آئیڈیل کرتی ہوں یا جس نقطے کو لے کے چلتی ہوں، میرے خیال میں یہ ہوتا ہے کہ آپ پیچھے نہ دیکھیں مڑ کے، سفر میں نظر آپ آگے رکھیں۔ جب آپ کی نظر آگے ہوتی ہے سفر میں، تو آپ کو راستہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اور پھر آپ کو منزل بھی پتہ ہے کہ میری کتنی دور ہے، تو ان راستوں کی ساری دشواریاں جو ہیں ان کے لیے آپ پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے یہ ہرڈلز جو ہیں اس کے بعد آگے جانا ہے اور کس طرح سے جانا ہے۔ پیچھے مڑ کے دیکھتے رہنے والوں کو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کے دکھ بڑھ جاتے ہیں۔ جب انہوں نے سٹارٹ کیا، یاد ہے آپ کو، یاد ہے جب آپ نے سٹارٹ کیا ملتان میں، آپ کا ایک جو ہے پرائیویٹ چینل پر بہت سارے ڈرامے لکھے، اور اس وقت سٹارٹ تھا آپ کا، اور آپ کا ایک ڈرامہ ہٹ ہوا، مجھے وہ ڈرامہ یاد نہیں ہے، شاید آپ کو یاد ہوگا اس زمانے، اور پہلا انٹرویو ملتان سے میں نے ہی لیا تھا۔ جی بالکل مجھے یاد ہے، اور آپ نے اتنے پیار سے بلایا تھا اور بات کی تھی، تو وہی بات آ جاتی ہے، میم کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گی کہ ادب کی واقعی ہی کمی ادب میں بھی ہو گئی ہے۔ دیکھیں، ایک تو ادب و احترام والے ادب کی بات میم نے کی، وہ تو بہت ہی لازم ہے، اور یہ جو ہم ادب میں، لٹریچر کے ادب میں بات کرتے ہیں،
क्या अभी मैं ड्रामों की तरफ आऊंगी कि ड्रामों से अदब भी उठ गया है और एहतराम भी उठ गया है। और हालांकि मैं खुद ड्रामा राइटर हूँ और मुझे इसका बहुत दुख है। हम चाहते हैं दोबारा से हमारे घर की वही इक़दार दिखाई जाए, हमारे वही खानदान दिखाए जाएं, हमारी वही रवायात दिखाई जाएं जो कहीं गुम हो गई हैं। फैमिली ड्रामा अब फैमिली ड्रामा नहीं रहा। अच्छा, यहाँ हम बात करते हैं अब वो जो प्यारे प्यारे रिश्ते हैं, वो कहते हैं ना अखलाकियात का जनाजा उठ गया, तो वही वाकई हकीकत वही नजर आती है। तो क्यों ऐसा दिखाया जा रहा है? बहन बहन की दुश्मन बनी हुई है, उसके हस्बैंड पे नजर रख रही है। यार कितना ये तकद्दुस वाला रिश्ता है जी। और इस रिश्ते को इस तरह इतना बिगाड़ के दिखाया जा रहा है। कहीं नंद को इतना बुरा दिखाया जा रहा है, नंद के नाम से बकायदा ड्रामा भी आ रहा है, आप जानते हैं किस चैनल पर आ रहा है। सास को भी बुरा दिखाया, सास को बुरा दिखाया जा रहा है। क्यों? कहते हैं ये रियलिटी दिखा रहे हैं हम। तो आप तो ड्रामा राइटर हैं, बताएं कितनी रियलिटी है इसमें? क्या यही दिखाने की वाली चीजें हैं? क्या यही क्या है, ये बताएं ना। नहीं, ऐसा दिखाना नहीं चाहिए। ना सिर्फ मैं बल्कि मेरा ख्याल है जो राइटर्स हो जिन्होंने ये ड्रामे लिखे होंगे वो भी दिल से ये नहीं लिखना चाहती होंगी। हमारी पॉलिसीज चेंज हो गई। बिल्कुल, हमारे पीछे एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा है जो काम कर रहा है। जो हमारे पास एजेंडा आता है, आप खुद मीडिया से ताल्लुक रखती हैं हर शोबे में ही, तो वो हमें अगयार से मिलता है, वो हमें बाहर से मिलता है। उन लोगों के अपने घर नहीं हैं, खानदान टूटे हुए हैं, मुआशरे में इस्तेहकाम नहीं है। वो लोग चाहते हैं कि हम भी उन्हीं की तरह हो जाएं। हमारी चार दीवारियां, हमारी चादरें, हमारी हया, हमारे घरों में वो जो आपगीने यानी वो जो रिश्ते थे बड़े खूबसूरत, बहन भाई बहनोई साली, यानी हुर्मत वाले रिश्ते थे ना। महरम ना महरम को जब आप खत्म कर देंगे तो फिर क्या रह जाएगा? हसद रह जाएगा, हवस रह जाएगी, लालच रह जाएगा। फिर ये चीजें जो हैं वो होंगी। और थोड़ा मैं ये समझती हूँ कि शायद स्टार प्लस गया नहीं है, वो मुंतकिल हो गया है। हाँ, हमारे यहाँ मुख्तलिफ उनके अंदर पहले से ज्यादा जोरों से मुंतकिल हो गया। तो ये बहुत अच्छा। और इसको खत्म करने के लिए एक तो ये कि हमारा जो नाजरीन हमारे हैं ना, उनको भी थोड़ा अपने दिमाग बदलने पड़ेंगे। जब आप एक चीज को बहुत पसंद करते हैं और नेगेटिव चीज को पसंद करना शुरू कर देते हैं, रेटिंग अप जा रही है जी। ये रेटिंग का एक तो बहुत बड़ा इशू है। मैं आपके चैनल के थ्रू भी एक मैसेज दूंगी कि कैमरा इस पे नजर क्यों नहीं रखता, इसको खत्म कर दें ना, इस रेटिंग को खत्म ही कर दें ताकि आप अच्छी चीजें भी देखें। अगर बुरी चीजें आ रही हैं, आपके पास चॉइस है, आप नहीं देख रहे, लेकिन कंपटीशन तो नहीं होगा कहीं कहीं आपके मार्क्स तो नहीं आएंगे कि एक बुरी चीज इतनी हाई जा रही है रेटिंग में और एक अच्छी चीज बेचारी दब के नीचे रह गई और उसको फ्लॉप कह दिया जाता है। फिर शुगुफ्ता, आपकी बात काट के मैं ये कहूँ कि इसमें जो आपने बात की बहुत सही है, ये है कमर्शलिज्म जी। बिल्कुल। अब जब हर चीज कमर्शलाइज हो जाएगी, जब तालीमी इदारे कमर्शलाइज हो जाएंगे, जब कलम कमर्शलाइज हो जाएगा, जब तहरीर कमर्शलाइज होगी, बिल्कुल, तो फिर पैसों की कसौटी पे नापा जाएगा कि किसने कितना बिजनेस किया। बिल्कुल। ये बॉक्स ऑफिस का जमाना जो है ये मगरिब से, जैसे आपने हॉलीवुड की फिल्म देखी कि बॉक्स ऑफिस पे हिट हुई, कितने टिकट बिके, कितना हॉल भरा। तो यहाँ जब आप एक रियलिज्म है, एक मॉरलिज्म है। तो जब आप उनसे पूछेंगे, जो भी, मैं किसी को तनकीद नहीं कर रही, लेकिन एक हम डिस्कशन कर रहे हैं कि ये रियलिटी को दिखाना, कि हकीकत को दिखाना कितना जरूरी है। ठीक, एक मॉरलिज्म अपनी जगह है, हमारे अखलाकियात, हमारा जिसके ऊपर हमारे मुआशरे का इन्हसार है। बिल्कुल। बीइंग मुस्लिम माशरा, बीइंग पाकिस्तान मशरकी माशरा, हमने क्यों मनफी किरदारों को हाईलाइट करना चाहिए? बिल्कुल। अगर हमारे माशरे में बिगाड़ आया है, बिल्कुल, या वक्त के साथ साथ कोई भी रीजन है, बहुत सारी रीजन हो सकती हैं जिस पे एक लंबी सी बहस है, डिबेट की जा सकती है, लेकिन आ गई है अगर ये चीज, मनफी किरदार ज्यादा बढ़ गए हैं, तो जरूरी तो नहीं उनको हाईलाइट किया जाए। अच्छे किरदार को ही हाईलाइट किया जा सकता है ताकि उसकी वजह से दूसरे लोग जो है अपना जो करैक्टर है उसको बेहतर कर लें और समझें कि वाकई माशरे के लिए हमने किस कदर मुफीद शहरी
یا پرسن یا جو بھی بننا ہے، یہ چیز کیوں نہیں لاتے؟ یہ تو اداروں کا بھی تو کام ہے. ہم اپنے اسکول یا کالجز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہاں بھی تو نمبروں کی دوڑ لگی ہوئی ہے، کمرشلزم کا دور ہے، یہاں اس سے بھی تو بات بنتی ہے. اس میں ناظرین ہم بات کرتے ہیں، ہم جا رہے چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور جی وقفے میں مجھے پتا چلا کہ پروفیسر صاحبہ بہت اچھی ڈبیٹر بھی رہ چکی ہیں، تو کتنا ماشاءاللہ پیارا بولتی ہیں. اور ابھی ہم آپ بچے کی بات کر رہے تھے وقفے میں، اور اس کو آپ نے پرائز نہیں دیا، تو کیا ریزن تھی جو آپ کو لگا کہ یہ بچہ اس کیلیبر کا نہیں ہے، یا ابھی اس کو سیکھنا ہے یا سکھانا ہے؟ کیا کہے گی اس حوالے سے؟ بیٹا ایسے ہے کہ جو فنی تقریر ہے، ہمارے زمانے میں بچپن میں بھی بچوں کو تقریر کرنا سکھایا جاتا تھا. میں نے بھی اپنے بچوں کو بھی تقریر کرنا خود سکھایا، تو ڈیبیٹ سکھائے. لیکن اس میں ایک چیز یہ ہوتی تھی کہ بچوں کو بتایا جائے کہ کیا بولا جائے. یہ جو آپ کے ہاتھ میں مائک ہے نا، آپ بھی ماشاءاللہ اینکر ہیں، اس کا ایک تقدس ہوتا ہے کہ اس پہ کیا بولا جائے اور کیا نہ بولا جائے. اور مجھے لگتا ہے کہ اب پوری قوم کو یہ بتایا جائے کہ آپ نے کیا کہنا ہے اور کیا آپ نے نہیں کہنا، کیونکہ جو کچھ آپ کہتے ہیں وہ معاشرے کی رگوں میں سرایت کر جاتا ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ تقسیم ہو گئی ہے، لوگوں میں نفرت بڑھ گئی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ مجموع میں یہ جو آپ رقابت دیکھ رہے ہیں، جو دشمنی دیکھ رہے ہیں، جو ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، تو یہ وہی انداز تقریر ہے جیسے کہتے ہیں کہ جذبات میں بول گیا. اب مجھے ایک دفعہ انہوں نے یہ جو اسپیچ کانٹیسٹ میں مجھے چیف جج بنایا، تو ایک بچے کو انعام ملا، دوسرے کو نہیں ملا. تو پھر میں یہاں ملتان کے ایک پارک میں واک کر رہی تھی، جس کو نہیں ملا تو وہ آیا میرے پاس، گزر رہا تھا، اس نے کہا کچھ نہیں، تو مجھے سمجھ آ گئی. میں نے کہا بیٹا میرے پاس آؤ. مجھے دل میں کافی دیر سے یہ تھا کہ ضرور آپ کو شکایت ہوگی کہ آپ کو پرائز کیوں نہیں. مطلب بچوں کے لیے بڑی ہوتی ہے کہ ایک پاکستان لیول کا کمپٹیشن تھا اور آپ کو نہیں انعام دیا گیا. تو میں نے کہا بیٹا آپ کو میں اب بتاتی ہوں. حالانکہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ جب مجھے جج بنائے تو مجھے یہ بتانے دیں بچوں کو کہ وہ کیا چیزیں ہیں جن سے آپ مقابلے سے باہر ہو جاؤ گے، کمپٹیشن سے آؤٹ ہو جاؤ گے. اس میں پہلی تو آپ کی باڈی لینگویج ہے کہ آپ نے مکہ نہیں لہرانا، آپ نے چلانا نہیں ہے، کیونکہ یہ دور چلا گیا ہوا ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں. دوسرا آپ نے ذاتی حملے نہیں کرنے، آپ نے اپنے دلائل دینے ہیں کہ موضوع کے بارے میں کہ جو بھی موضوع آپ کو دیا گیا ہے آپ ثابت کریں اپنے دلائل سے. تو میں نے اس بچے کو، اور پھر بعد میں بہت خوش گیا. میں نے کہا بیٹا آپ نے، میں آنے والے وقت میں ایک لیڈرشپ دیکھ رہی ہوں، اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر میں نے ایک لیڈر کو بھی یہ بتا دیا کہ آپ نے کیا بولنا ہے، اور اللہ کرے وہ بنے، وہ بچہ شاید میرا خیال ہے اسی کالج کا تھا، ایمرسن کا، اور وہ مجھے کہیں دیکھ بھی رہا ہوگا، تو وہ میری بات یاد رکھے گا کہ جب وہ کہیں جائے گا تو وہ یہ سوچے گا کہ مجھے کیا بولنا ہے اور کیا نہیں بولنا. یہ میسج ہے ایک استادوں کا. اب بھی میں کہہ رہی ہوں، اگر آپ اپنے بچوں کو اب ڈیبیٹ میں اپنی کمیونٹی کو، ٹیچرز کو کہنا چاہتی ہوں کہ اگر ایک ہماری جو اوپر قائدین کی طرف سے جو چیز جاتی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہم رول ماڈل ہیں. میں ہم کل ایک بک پڑھ رہی تھی کہ کافی والیوم کی ہے کہ اسپیچز دیٹ چینج دا نیشنز. تو یہ بھی وہ اسپیچز ہیں جو نیشن کو چینج کر رہی ہیں، لیکن نیگیٹولی برا کر رہی ہیں. ایک وہ اسپیچ ہے جو ابراہم لنکن نے کی، جو قائد اعظم نے کی. ایسی اسپیچز ہیں جو لوگوں نے کی اور اس کے بعد وہ ایک ادب کا حصہ بن گئے، تاریخی بن گئے، اور ایک وہ کہتے ہیں نا کھرا اور سچا پاکستانی بنے. بالکل بات یہ ہے کہ پاکستان سے محبت کا دعویٰ تو ہم سب کرتے ہیں، اپنے ملک سے ہمیں محبت ہے، یہ ہے وہ ہے. تو یہ اسپیچز واقعی اتنا اثر کرتی ہیں کہ آپ واقعی ایک اچھے شہری بھی بن جاتے ہیں اور ایک اچھے پاکستانی بھی بنتے ہیں جب آپ اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اور یہ چیزیں آپ کو متاثر کرتی ہیں اور آپ کی شخصیت بالکل ان کا اثر ہوتا ہے. یہی کچھ تو آپ کر رہی ہیں، بتائیں. بس کوشش ہماری یہی ہے کہ دیکھیں جیسے میم نے بتایا ان کا تعلیم سے تعلق ہے، ہم بھی ظاہر اسٹوڈنٹ لائف سے کچھ چیزیں سیکھی ہوئی ہیں. مجھے بھی یاد آتا ہے، ہمیشہ ایک بات یاد آتی ہے، میری اردو کی بہت پیاری استاد تھی، مس حبیبہ نام تھا ان کا. تو پہلی کہانی جب میں نے لکھی، یعنی وہ تھی تو مضمون جیسے لکھتے ہیں سلیبس کی، لیکن وہ میں نے خود سے لکھی.
تو وہ مجھے میرے پیپر سمیت ہیڈ مسٹریس کے پاس لے گئیں. تو انہوں نے یہ بات کی، جا کے ان سے کہا کہ یہ کہانی جو انہوں نے لکھی ہے یہ تو کتاب کی کہانی نہیں ہے، تو میں اب کیا کروں، کیا نمبر دوں انہیں اس کے. تو انہوں نے کہانی پڑھی تو بہت خوش ہوئی. انہوں نے نہ صرف نمبر پورے دیے بلکہ مجھے یاد ہے کہ مجھے ایک پینسل اور ایک ربڑ یہ مجھے انعام دیا انہوں نے اور ساتھ میں یہ کہا کہ اب آپ کبھی بھی یہ لکھنا چھوڑیں گی نہیں، لکھیں گی اسی طرح اچھا، کیونکہ کہانی کا جو تھا وہ نتیجہ بڑا اچھا تھا جو میں نے دیا اس کو سامنے رکھ کے. تو انہوں نے کہا اور یہ ریزر آپ کو اس لیے دے رہی ہوں، یہ جو ربڑ ہے کہ برا جب بھی لکھنے لگیں مٹا دیجیے. بہت خوبصورت. تو وہ مجھے آج تک بات یاد ہے. تو یہی بات میری کوشش اپنی یہی ہے کہ اب تک کے جتنے بھی سیریل لکھے ہیں الحمدللہ ان میں میسج تھا، میسج فل لکھے، کہانی کو چن کے لکھا، چینل نے بھی پسند کیا، پروڈکشن نے بھی پسند کیا اس کو. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ پازیٹیو لکھتے ہیں تو آپ کی چیزیں آن ایئر نہیں جائیں گی. کہانیاں لکھتے ہیں، سٹارٹ میں بچوں کی کہانیوں سے آپ نے سٹارٹ لیا اور ایسے ہی بدل لکھ لیتا ہے، کبھی سوچتا نہیں کہ کہیں پروفیشنل اس کو میں اس چیز کو آگے لے کر چلوں گا. پھر آپ نے ناول لکھے، بہت لکھے، اس کے بعد ڈرامہ رائٹر کیسے بن گئے؟ تھوڑا الگ ہے نا وہ ڈائلاگ وغیرہ، تھیم، جسے ہم کیا کہتے ہیں یار، ایک پلیٹ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں یار، پلیٹ فارم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اصل میں ڈرامہ بھی ادب کی ہی ایک سنس ہے نا. یعنی جیسے اب کیٹیگریز ہیں اردو ادب میں، تو اس میں شعر ہے، اس میں کہانی ہے، اس میں کالم ہے، مکالمہ ہے، اسی طرح ڈرامہ بھی ہے. ٹھیک ہے. تو ڈرامہ لکھنا ناول لکھنے سے مشکل نہیں ہے، ٹیکنیک ہے تھوڑی. ٹھیک ہے. ابھی بات کر رہی تھی، اصل میں نا ایک پلاٹ ہوتا ہے جو بہت زیادہ امپورٹنٹ پڑھا تھا ہم نے، میں پلیٹ فارم کہہ رہی تھی، پلاٹ ہے وہ پلاٹ. تو وہ مین چیز ہوتی ہے ایک ڈرامہ میں، جو بہت اہم چیز ہوتی ہے، جس کو ہم مرکز کہتے ہیں. مرکز کہتے ہیں، بالکل. لکھا نہیں لیکن اتنا اندازہ ہے ہمیں. تو پلاٹ ہی آپ کا دیکھیں نا، کہیں بھی آپ زندگی کو لے لیں، آپ اپنے گھر کو لے لیں، کسی چیز کے لیے بھی، تو وہ جو نقطہ یعنی وہ جو پلاٹ ہے سب سے پہلے اس کا ہونا ضروری ہے. اسی پہ ہم کہانی کی دیواریں کھڑی کرتے ہیں، اسی پہ ہم گھر کی دیواریں کھڑی کرتے ہیں. پھر ہم نے اس کو کتنے خوبصورت طریقے سے بنانا ہے، اس کے اندر کیا کیا ہونا چاہیے، کیا کیا نہیں ہونا چاہیے، یہ پھر ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں. ہر کردار کو اپنی جگہ دینا ہے اور اس کو مضبوط بنانا ہے. یہ کتنا مشکل کام ہے. یہ اس وقت میرا خیال ہے بہت مشکل ہے، اس لیے کہ ہمارے سامنے کچھ پالیسیز ایسی رکھ دی گئی ہیں جہاں کچھ نیگیٹو رولز میں کچھ کریکٹرز ہیں جو کہ پہلے بڑے خوبصورت تھے، ان کو بنا کے دے دیا گیا ہے، اور ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہر کہانی کے اندر ان کو آپ نے لازمی فٹ کرنا ہے اور اس ٹریک کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو وہاں آ کے ذہن الجھتا ہے، دل نہیں چاہتا کہ یہ کام کریں. ویسے ابھی تک کیا نہیں ہے الحمدللہ، آگے بھی دیکھیں، کوشش میری پوری یہی ہے کہ نہ کیا جائے. لیکن دیکھیں آپ نیگیٹو جو ہے منفی چیزوں کو بتائیں ضرور، لیکن اب آج یہ کہا جا رہا ہے کہ ریئلٹیز ہیں، نہیں ہیں، اجاگر نہ کریں. اجاگر نہ کریں. لیکن برائی کو اجاگر کرنے سے پھیلتی ہے، نیکی کو اجاگر کریں گے وہ پھیلے گی. وائرس کی طرح ہے نا بیٹا، یہ اچھائی کو پھیلائیں نا، اچھے رولز کو سامنے لائیں، رشتوں کی خوبصورتی کو سامنے لائیں. گفت آپ سے میں نے بھی ایک سوال کرنا. جی. ابھی انہوں نے بہت خوبصورت ایک بات کی، اور دیکھیں جو یہ بنی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس استاد نے ان کو ایک شروع میں ایک انداز بتا دیا کہ بیٹا آپ نے یوں چلنا، اور پھر انہوں نے ویسا لکھا، اور ان کی تحریر میں وہ سب کچھ ہے. اور آپ کو قلم پکڑا دیا کہ یہ تو آپ نے لکھا ہے، آپ نے اس کا انعام ہے، اور ایک ریزر دے دیا کہ جب غلط لکھو تو مٹا دو. اور عائشہ آپ سے ایک سوال میں کروں گی کہ استاد ہے نا، وہ تو پھر آپ اسٹوڈنٹ بھی ہیں ہماری، تو میں یہ پوچھوں گی کہ جب غلط کہیں تو پھر اس کو کہاں سے مٹائیں؟ اس لیے کہ اب جو الفاظ، ان کو یہ زبان سے نکلی ہوئی الفاظ اور زبان سے نکلا ہوا چیز وہ واپس نہیں ہے. بالکل. اور پھر اب ہمارے لوگ یہ کر رہے ہیں کہ اس کو بھولنے نہیں دیتے. وہ جو آواز ہوا میں تحلیل ہو گئی، اس کو ہونے نہیں دیا جاتا، ریکارڈ کر لیا جاتا ہے کہ بھائی تم تو یہ تھے، تم نے یہ کہا، تم برے تھے، تم ٹھیک کیسے ہوئے، تم ٹھیک ہو ہی نہیں سکتے.
बिल्कुल। ये माशरे में देखे ना, ये हमने निशानदेही करनी है। और माशाल्लाह शगुफ्ता तो लिखती हैं, और लिखारियों के पास तो एक ये हथियार होता है कलम, कि वो उसको उस पे लिखें कि जब आवाजें हैं, जब बोल दिया और जो गलत बोला उसको आप कैसे मिटाएंगे, कहाँ से मिटाएंगे। और फिर अगर आप एक ओहदे पर हैं, क्योंकि मैं समझती हूँ कि अगर आप एक रोल मॉडल हैं लोगों के लिए, उस्ताद भी रोल मॉडल है, लिखने वाला भी रोल मॉडल है, लोग आपको पढ़ते हैं, आपको कॉपी करना चाहते हैं, आपके पीछे आपके फॉलोअर्स हैं, तो फिर आपका फर्ज जो है वो कई गुना बढ़ जाता है। बिल्कुल, क्योंकि अगर आप बिल्कुल उसी तरह देखिए, एक इमामत है ना जी, अगर आप गलत नमाज पढ़ेंगे तो सारों की नमाज खत्म हो गई, बिल्कुल हासिल हो गई। तो उसमें उस्ताद है, और फिर जो लीडर है, जो बहुत सारे लोगों को लीड कर रहा है, ही शुड बी वेरी रिफाइंड। ठीक है, अब यहाँ बाजत के साथ बात काट रही हूँ, बात से बात निकल रही है ना सर, मैं यहाँ से बात 3 खवातीन बैठी हों तो बातें तो खत्म होने वाली है नहीं, यकीनन। तो मैं यहाँ शगुफ्ता से बात करती हूँ। शगुफ्ता, रमज़ान शरीफ आने वाला है, और रमज़ान शरीफ एक मुकद्दस महीना है जहाँ इबादत करते हैं, और ऐसे ही प्रोग्राम टीवी पे भी चैनल पे, डिफरेंट चैनल्स पे दिखाए जाते हैं, लेकिन सीरियल स्टार्ट हो जाते हैं जी, एक सिलसिला पहले से ही स्टार्ट हो जाता है, इस मरतबा आपको इस तरह एंटरटेन किया जाएगा। यार पूरा साल तो हम एंटरटेन हो रहे होते हैं रूटीन वाइज, एक महीना तो आता है हम लोगों के पास, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल ऐसा ही है, और ये ऐसा महीना है कि जिसमें कह दिया गया है कि पूरे साल की आपकी गलतियां, कोताहियां, गुनाह खोल दिया है उसको, कि आप चाहें जिस तरह से उनको मिटा लें, बख्शवा लें, वो पिछला सब खत्म कर दिया जाएगा। इसके बाद आपकी नई जिंदगी शुरू हो जाएगी, और आप उस पे एक अच्छाई लेके चलेंगे, और नेकियों का आप समझे सेल लगी होती है, एक एक बात पे बेशुमार नेकियां अल्लाह ताला अता करते हैं। फिर 3 हिस्सों में बांट दिया है इस महीने को, रहमत है, मग़फ़िरत है, जहन्नम से आज़ादी है। आपकी बात 16 आने दुरुस्त है, और ये जो एंटरटेनमेंट के नाम पे खास उस टाइम को, जो हमारा प्राइम टाइम है, उस वक्त इशा की नमाज और तरावी के टाइम का, मेरा ख्याल है कि वो टाइम और उस टाइम को चेंज कर दें अगर जरूर ही वो एंटरटेनमेंट उन्होंने देनी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल से कुछ इन्होंने इस तरह के भी शुरू किए हैं, छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं, छोटी कहानियां हैं, जिनमें खास तौर पे रमजान के हवाले से कुछ नेकी की बातें, हाँ, और बुराई का अंजाम, हाँ, ये सिखाया गया। हाँ, ये इस तरह की चीजें लाए, ये भी की है शुरू। तो अल्लाह करे ये सिलसिला और ज्यादा बढ़ जाए। बिल्कुल। और एंटरटेनमेंट जो है वो अपने वक्त पे चलती रहे, जैसे रूटीन वाइज पूरा साल भी तो चलती है। इस पर मजीद बात करते हैं, हम लोग जा रहे छोटे से वक्फे पर, नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर, और बात करेंगे हम जी बिल्कुल शगुफ्ता साहिबा से, इनसे बात करते हैं, क्योंकि औरत जो है माशरे में एक मजबूत करैक्टर भी कहा जा सकता है, करैक्टर है, किरदार है, एक इकाई है, तो इसकी जो हैसियत है उसके हवाले से क्या कहेंगी आप? देखिए, मुआशरा है ही औरत से। देखिए, अल्लाह ताला ने पहला वजूद पैदा किया, औरत को बनाया इसलिए कि वो फिर आगे तख्लीक का जरिया बनेगी। पूरी कौम को तख्लीक करने के लिए पहले एक औरत को बनाया, क्योंकि दुनिया बनाई थी, उसको बसाना था, उसके अंदर जो नस्लें आनी थी वो उसका जरिया औरत थी। तो औरत को इतना बड़ा रुतबा दिया अल्लाह ताला ने, और फिर इस्लाम ने दिया। अच्छा, उसकी हर हैसियत में मैं समझती हूँ कि औरत घर की एक इकाई, एक मजबूत सतून है, घर का साइबान है, छत है, सबसे ज्यादा खूबसूरत जिस रूप में औरत है, और सबसे ज्यादा जिम्मेदारियां जिस पे हैं, और सबसे ज्यादा जिसने काम करने हैं, वो एक माँ है। लेकिन वो माँ पहले एक बहन होती है, उससे पहले एक बेटी होती है, उस प्रोसेस से गुजर के वो माँ बनती है, और फिर माँ जब बनती है फिर आगे सास भी बन जाती है, और फिर उसके घर में भी एक बेटी आ जाती है, तो नंद भी बन जाती है। तो अल्लाह ताला ने एक औरत को सारे रिश्तों में, हाँ देखें, सारे रिश्ते उसके अंदर डाले हैं, उसकी तख्लीक के अंदर सारे रंग डाले हैं। तो वो तो बड़े खूबसूरत रंग हैं, रिश्ते भी बड़े खूबसूरत हैं, नाजुक भी हैं ये सारे रिश्ते,
सास बहू का हो गया, इवन आजकल तो माँ बेटी का भी आप देखें तो अगर अंडरस्टैंडिंग है तो बड़ा खूबसूरत है, नहीं है तो इसमें भी ये आजकल जमाना बदल गया है। क्यों कह रहे हैं ना, खून सफेद हो गया है। जब हम क्राइम को, केसेस को देखते हैं तो क्यों बदल गया है, क्यों ये रिश्तों की अहमियत खत्म होती जा रही है? मेरा ख्याल है, फिर वही बात, मैम मेरी बात को आगे बढ़ाएंगी, लेकिन मेरा ख्याल यही है कि माँ कमजोर हो गई है। वो जो गोद थी ना, उसकी गरमाइश नहीं रही। वो जो जब अपने बच्चे को पहले गोद में लेके माँ दूध पिलाती थी और उसके साथ साथ उसकी जो मोहब्बत और अपनी बातें, वो पहले की माँ अपने सारे दुख सुख अपने उस छोटे बच्चे से, शीरखार बच्चे से भी करती थी, उसके साथ भी रो लिया करती थी और चुपके चुपके बातें करना। अच्छा, फिर उसको सिखाना हर उसके। अब आज की औरत बहुत मसरूफ हो गई है, ठीक है, उसकी जरूरत भी है मसरूफ होना, लेकिन बच्चों को प्लीज फिर भी अपने टाइम दें। अगर हम बच्चों ही के लिए सब कुछ कर रहे हैं तो उनकी तरबियत से हाथ क्यों उठा रहे हैं? तरबियत से हाथ उठ गया है। प्रोफेसर साहब, मतलब बच्चों के लिए तो मैं ये कहूंगी कि आज की जो माएँ हैं ना, जो जॉब कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, वो ये कर रही हैं कि वो बच्चों को हम अपनी वैल्यूज, हम अपनी अक़दार उनको ट्रांसफर नहीं कर रहे। हम अपनी माल दौलत, अपना पैसा, ये खा लें, ये बर्गर खा लें, ये देख लें, ये पहन लें, ये ओढ़ लें, ये सब कुछ दे रहे हैं। महंगे से महंगा टॉय देंगे, महंगे से महंगा आपको खिलौना देंगे, लेकिन हमें अपनी जो अक़दार हैं, मतलब मैं अपनी माँ जैसी नहीं हूँ, मेरी बेटी मेरी जैसी नहीं है, और ये गैप बढ़ता जाएगा और फिर हम शिकायत करते हैं कि बच्चे अब वैसे हो गए, अब वैसे हो गए। हमें ये देना चाहिए, अपने इक़दार मुंतकिल करने चाहिए और उनको सिखाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब हमारे बच्चे, हम मुख्तलिफ रिश्तों से आशना होते हैं, आपने भी अपने घर में देखा होगा कि जब मुख्तलिफ रिश्तों को बरतते हैं, खाला को, मामू को, तो उनमें एक तहम्मुल पैदा होता है। और जब आप अलग हो जाएंगे तो ये इकाई जो है ना, वही मैंने पहले भी कहा कि जो तफरीक है ना, ये फिर तकसीम कर जाती है। रिश्तों में तवाज़ुन रखना आज के दौर में बड़ा ही मसला है, जिसको बैलेंस हम कहते हैं, वो करना बड़ा मसला है। पहले हम कहते थे मर्द को बड़ा मुश्किल होता है, यार शादी के बाद उसने दो रिश्तों में जो ज्यादा इम्पोर्टेंट है, एक बीवी और एक माँ, इसमें तवाज़ुन रखना मुश्किल हो जाता है। कहीं वो एक तरफ झुकाव ज्यादा रखता है, ड्रामों में भी दिखाया जाता है, हकीकत में भी तो यही कुछ होता है ना। तवाज़ुन नहीं रख पाता, कहीं माँ के आगे झुक जाता है तो बीवी बेचारी जो है उसके हाथ रह जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, फिर झेड़े लड़ाइयाँ, ये जो होता है ना सराकी तलाक, वो वाला झेड़े शुरू हो जाते हैं। लेकिन अब है कि दूसरे रिश्तों में भी तवाज़ुन जरूरी हो गया है, बहुत है। जहां हम कैरेक्टर की बात कर रहे हैं, मर्द को एक बहुत बुरा कैरेक्टर बना के दिखा, कहीं है, लेकिन इतना बुरा कैरेक्टर नहीं है कि इतना हावी हो जाए। यहाँ कैरेक्टर हावी हो गए यार, कि जहर देने शुरू कर हाँ। जी। अब पता है क्या है, रिश्तों के जरिए हमारे खानदान को और मुआशरे को स्लो पॉइजनिंग की जा रही है। बिल्कुल। और वो जो कैरेक्टर हम डेवलप करके दिखा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, बच्चे हमारे उनसे सीख रहे हैं। अच्छा, हकूक़ फ़राइज़ की जंग जो सदियों से चली आ रही थी और ख़ास तौर पे हकूक़ निस्वां की एक जंग चली आ रही थी, उसमें मजीद इजाफा इन चीजों की वजह से भी हो रहा है। ठीक है, ट्रेंड ही चल पड़ा है यार, काला जादू है तो हर जगह, हर चैनल पर आपको काला जादू ही नजर आ रहा है। कहीं सास कर रही है, कहीं वो उठाए कर रही है, वहाँ गुड्डे और ये वो ही कुछ नजर आ रहा था। अब रिश्तों का कुछ चल रहा है, बहन बहन की दुश्मन बन गई है, उसका घर बर्बाद कर रही है, घर रहने आ रही है, और दूसरी बहन इतनी मासूम है, मैं कहते इतनी भोली बहन तो मैंने नहीं देखा, तो दे रही है कर ले मेरा घर बर्बाद। ऐसे भी है यार, इतना मजबूत करैक्टर होना चाहिए एक औरत का, एक तवाज़ुन, वही आपकी बात है, इतना मजबूत है, और जो पॉजिटिव करैक्टर है नाम रिश्तों को हमने बहुत करीब कर लिया है। हाँ। तो जब भी देखें, इस्लाम की हर बात जो है वो खरी बात है, क्योंकि इस्लाम हमेशा के लिए आया है, आलमगीर मजहब है। तो देखें, जहां भी आप हराम रिश्तों को हलाल करना शुरू कर देंगे तो क्या होगा, चीजें खराब होंगी, रिश्तों का तकद्दुस पामाल होगा और ये आप जिन्हें टूट जाएंगे। तो अब औरत के अंदर से हया निकाली जा रही है, हया निकलेगी तो वो अपने बहनोई के बारे में ऐसा सोचेगी, साली के बारे में बहनोई ऐसा सोचेगा, वरना पहले घरों के अंदर ऐसा माहौल ही नहीं होता था कि इतनी बेतकल्लुफी से आना जाना हो या बैठा जाए। यानी वो जो हमारी इक़दार थी, जो मैम ने अभी बात की, जो हमारी रवायात थी, इस्लामिक कल्चर था हमारे घरों का, चले मशरकी कह लें आप, एक कल्चर था, उसमें कितनी खूबसूरती थी। आप 80
की दहाई के ड्रामे उठा के देख लें, पीटीवी के पिछले मशहूर ड्रामे हैं और आज भी मजा आता है देखते हुए उनको, जब रिपीट में हमें दिखाए जाते हैं तो अच्छा लग रहा होता है। इतना मासूम करेक्टर, हर करेक्टर से के साथ इंसाफ किया गया है, तो ये अब क्यों नहीं हम कर सकते। बस वैसे टाइम खत्म हो गया, लास्ट मैसेज क्या देंगी आप? मैं मैसेज यही दूंगी कि देखें, हर खातून को जिस भी हैसियत में वो खड़ी है उसको अपने हकूक का शोर डालने से ज्यादा अपने फ्राइज की आगाही होनी चाहिए। जब मैं अपना फर्ज पूरा करूंगी ना, तो आप यकीन करें कि मुझे मेरे पूरे हक में मिल जाएंगे और वो अल्लाह ताला दिलाएंगे। तो फिर इसको जंग ना बनाएं, अपनी अपनी जगह पे खड़े होके अपनी अपनी जिंदगी। मेरा हाथ का इशारा जो हैदर को मैं कर रही थी ना कि जंग ना बनाए, तो हमारी भी ऐसी जंग चलती है जो हमसे नजर नहीं आ रहे होते, जंग चल रही होती है। तो ये तो बात है, आप क्या कहेंगी, कैसे बदलना है हमने इन करेक्टर्स को, जो भी हैं, खवातीन की मैं बात कर रही हूँ, मर्द की तो बात ही नहीं कर रही यार, तो कैसे इस करेक्टर को मजबूत बनाएंगे? और आपके पास तो मेरे ख्याल है करेक्टर की इंतहा हो गई है ना, कि माशाल्लाह कितने हजारों बच्चियों को आपने पढ़ाया, और आप कहते हैं हर बच्ची के में एक हर कहानी, एक एक कहानी होती है, हर बच्ची एक कहानी लेकर चल रहे थे, जैसे हम लोग लेकर चल रहे हैं। तो क्या ये जो हमें इसका तदारुक करना है ना, हम एक गुड और बैड की लड़ाई चल रही है। बिल्कुल। तो एक तरफ हमारे तरफ बुराई चल रही है, और उस्ताद और आप बहैसियत एक ज़राए अबलाग से आपका ताल्लुक है, तो आप उसको ये देखें कि हमने उसके खिलाफ एक महाज खड़ा करना है और हम उसको बढ़ने नहीं देना। जैसे अगर हम हकीकत के नाम पर एक बुराई को फैला रहे हैं तो वो भी नहीं होना, उसको रोकना चाहिए। और मैं तो ये कहती हूँ कि इस्लाम ने एक ही दफा औरत के हकूक और फराइज का बड़े तवाजुन रखा है। ठीक है, मैंने लिटरेचर पढ़ाया, फेमिनिज्म पढ़ाया, लेकिन उसमें बहुत आगे चले गए हैं। बिल्कुल वो चीजें आगे जो हमारे माशरे के साथ बिल्कुल टकराव पैदा करती हैं। तो मैं कहती हूँ हमारी जो औरत है, मुस्लिम माशरा है, मशरकी माशरा है, आज मैं एज अ टीचर ऑफ लैंग्वेज में कहूंगी कि ये जो सिन्फ नाजुक है ना, इसका नाम बदलना चाहिए। बिल्कुल, ये बिल्कुल भी सिन्फ नाजुक नहीं, ये बहुत मजबूत औरत है। देखिए, अगर मैं उन तमाम औरतों को मैं यहाँ बैठ के, जिनको मैं जानती हूँ, जो 20 साल से एक बेड रिडन मर्द के सहारे किनारे बैठ के उनकी खिदमत कर रही हैं, बच्चों को लाना ले जाना भी कर रही हैं, जॉब भी कर रही हैं, फिर अगर मियाँ दुनिया से चला गया तो वो एक यतीम बच्चों को भी वही पाल रही है, और बहुत अच्छा पाल रही है, मजबूत बन जाती है। फिर क्यों सिन्फ नाजुक है, फिर क्यों उसको कहेंगे कि भाई वो जो है शाख नाजुक पे जो आशियाँ बनेगा ना पायदा काम है सारा। नहीं, ये अदबी बातें हैं, मैं नहीं मानती। इसलिए बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आप तशरीफ लाई, बहुत अच्छा लगा, और दिल ही नहीं जा रहा यार, लेकिन वक्फा तो लेना है और जाना। थैंक यू आप लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप हम लोगों को फिर वक्त देंगे इंशाल्लाह, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी। इसके साथ ही नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, करशी सेहत के सफर में आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं। और आज जिस मौजू पर हम बात करने वाले हैं वो है खून की कमी यानी अनीमिया। ये मर्ज क्या है, इस हवाले से हम बात करेंगे। और हमारे साथ हैं हकीम साहब, हकीम खलील गौरी साहब, इनको वेलकम कहेंगे। खुश आमदीद, कैसे हैं हकीम साहब? बिल्कुल ठीक, वालेकुम अस्सलाम, आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हकीम साहब, आज हम जानना चाहेंगे कि खून की कमी या अनीमिया का जो मर्ज है, ये क्या मर्ज है, कुछ इस हवाले से बताइए हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंसानी जिस्म में खिल्त खून, इस सारे को अहम खिल्त है। एक वो असा दो हिस्से तकसीम करें, एक माए हिस्सा और एक ठोस हिस्सा। ठीक है। जेड़ा माया हिस्सा है उनदे जुज़्व आज़म जेड़ा है वो पानी है, ठीक है। और दूसरे हिस्से जेड़ा ठोस हिस्सा है उनदे खुलियात अहमर, जिको असा RBCs या रेड ब्लड सेल्स आते हैं। इनके अलावा खुलियात अबियज, जिको असा WBCs या वाइट ब्लड सेल आते हैं। ठीक है। इनके को अलावा इनके प्लेटलेट्स होंगे, ठीक है। और प्रोटीन होंगी है, इनके चिकनाई होंगी है, इनके फैट थे, और इनके इलेक्ट्रोलाइट यानी नमकियात शामिल होंगे, ठीक है। अच्छा, जेड़े ले ये सारिया चीज़ां खून एक शामिल थी के दौरान का हिस्सा बन जाए, तो ये साडे जिस्म को
توانائی مہیا کریں ٹھیک ہے اندر علاوہ خون سارے کو زیادہ تعداد خلیات احمر یعنی سرخ ذرات دی ہوئی دوجے لفظ جیسے ان بھی آکھ سکتے ہیں کہ خون خلیات احمر خلیات ابیض یعنی WBCs RBCs اور پلیٹلیٹس ہوں ٹھیک ہے اچھا خون کیا کام کریں گے ساری باڈی یہ بھی دسے سو خون ساری باڈی ایک تا آکسیجن کو کیری کریں دے دوجا ساڈا جڑا انسان ہے جسم ہے ان کو بیماری دے خلاف قوت مدافعت مہیا کریں دے تاکہ یہ بیماری کو بچے اگر کوئی بیماری جسم پہ اٹیک کریں دیے تو ان کی پروٹیکشن واسطے قوت مدافعت جڑی ہے اگر موجود ہو سی تو وہ ایکٹیو تھی ویسی ٹھیک ہے تیجا خون دے اندر جڑے فاضل مادے انہوں کو جسم چو خارج کرنے واسطے معاونت کریں دے ٹھیک تے انیمیا یعنی خون دی کمی دے کتنے قسم ہیں کو جو بھی دسے سو ساکو انیمیا خون دی کمی دی سب تو پہلے جڑی عام قسم ہے اندر جسم میں آئرن دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے ایک وادن کہ فولک ایسڈ دی کمی کولوں انیمیا ان دے بعد جسم میں جراثیم اگر تھی ونجن یا کوئی انفیکشن تھی وندے ان دی وجہ کولوں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے ان دے علاوہ جڑے خون دے خلیات ہیں وہ اپنی حیت اپنی شکل تبدیل کر گندین ان دی وجہ کولوں خون دی کمی تھی ویندی ہے ان دے بعد آندے کہ جڑے جسم میں خلیات موجود ہوندے جڑے اپنی طبعی عمر پوری کر گندین اور نئے خلیات نہیں بندے جن دی وجہ کولوں جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ان دے علاوہ خلیات جڑے ہوندے خون دی ذرات جڑے ہوندے وہ منتشر تھی ویندے جن دی وجہ کولوں جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے اچھا کہ یہ دسے سو کہ خون وچ موجود جڑے سرخ خلیات ہیں یا ہیموگلوبن ہے ان کا کیا کردار ہے ان کے علاوہ آئرن تے انیمیا دا تعلق کیا ہے آپس وچ کو یہ بھی دسے سو ساڈے جسم میں جڑی ہیموگلوبن ہے ان دا مطلب اگر گھٹ تھی ونجے اگر یہ اپنی ریشو کو گھٹ تھی ونجے تو ساڈے جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہیموگلوبن دو لفظاں دا مجموعہ ہے ایک ہیم یعنی فولاد اور دوجا ہے گلوبن یعنی پروٹین اگر انہاں دوہاں چوں کوئی بھی چیز جڑی ہے وہ نقص اندر آ ونجے یا کوئی تبدیلی تھی ونجے تو ساڈے جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک تو خون دی کمی دے اسباب کیا ہیں تے وہ بھی دسے سو خون دی کمی دے اسباب جڑے نمبر ایک تا اے ہے کہ ساڈے جسم میں جو خون جڑا ہے وہ زیادہ مقدار خارج تھی ونجے ٹھیک ہے ضائع تھی ونجے ٹھیک ہے وہ کوئی مطلب کوئی بڑا آپریشن تھیندے ٹھیک ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ تھی ویندے ان دی وجہ کو جسم میں بہت زیادہ خون خارج تھی ونجے تو جسم انیمک تھی ویندے یعنی خون دی کمی دا شکار تھی ویندے ٹھیک ہے ان دے کو علاوہ اگر جسم میں کوئی انفیکشن تھی ویندے ول بھی خون دی کمی تھی ویندی ٹھیک ہے ان دے کو علاوہ اگر کوئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ایک دفعہ خون دیتے اور دوبارہ جلدی اگر وہ مریض کو خون دے تو ان دی وجہ کو جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ان واسطے معالجین جڑے ہیں وہ ایسے لوگوں کو منع کریں دیں کہ خون دو لیکن فوری طور پہ جلدی نہ دو تاکہ تھوڑے جسم میں خون دی کمی نہ تھی ٹھیک ہے اچھا میرا فولک ایسڈ دی کمی بھی باعث بن سکتی ہے موٹوسیت بھی ہو سکتی ہے یعنی کہ اگر کہیں ورثے میں چاندی پئی تو وہ ایویں تھی سی جی بالکل تھی سی اور موٹوسیت دی وجہ تو بھی تھیندی ہے اور فولک ایسڈ جڑے ان دی کمی اگر تھی وجہ سے بال بھی خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے تو یعنی ایک وجوہات بھی تھی سکتے ہیں آپریشن بھی ایک ہے بڑا آپریشن تھی وے یا حادثے کی صورت بھی جڑا ہے خون دی جڑے ہے ضائع تھی ہونے تو وال بھی کمی تھی سکتے ٹھیک ہے سرخ خلیات دی تباہ تھی ہونے دی وجوہات کیا ہیں کیا ان دی وجوہات ایک تا ملیریا بخار دے اندر خون دی کمی جڑے خلیات ہیں انہاں دا سائز بڑا تھی ویندے ٹھیک ہے ان دی وجہ کو جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے اور جڑے خلیات ہیں وہ اگر اپنی حیت تبدیل کر گنن ان دی وجہ کو خون دی کمی تھی ویندی ہے یا جڑے خلیات ہیں وہ اگر اپنی شکل تبدیل کریں بال خون دی کمی تھی ویندی ہے اور جڑے خلیات اپنی عمر پوری کر گنن اور مزید نئے خلیات نہ بنن ان دی وجہ کو جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے یعنی ملیریا بخار بھی ایک ریزن ہے ملیریا بخار ہے جڑے جسم دے خلیات ہیں انہاں دا سائز ود ویندے جس دی وجہ کو جسم میں خون دی کمی تھی ویندی ہے ٹھیک ہے انگریزی ادویات دا زیادہ استعمال اور کیمیکل شدہ اغذیہ جڑی ہیں جنہیں کیمیکل دا استعمال زیادہ ہوئے ان دی وجہ کو بھی خلیات جڑے تباہ تھی اچھا
خون دی کمی دے علامات کیا ہو سکتے تھے؟ کچھ او بھی دسے سو کیویں لگ سی کہ بندے وچ بندی وچ بچے خون دی کمی تھی گئی ہے، او دسے سو حکیم صاحب. ایک تو جو اسا کوئی ورزش کرنے ہیں یا ٹردے پھردے ہیں ان کی وجہ کو ساکو تھکاوٹ جلدی تھی وی سی. اگر اسا ٹورن کی کوشش کرے سو ساکو ساہ زیادہ چڑھ وی سی. جیڑی ساری سکن ہے جڑا جیل دا رنگ ہے وہ زردی مائل تھی وی سی. ٹھیک ہے. اور اکھی دے اندر جڑے سرخ سرخ تاراں ساکو نظر آندے ہیں باریک باریک رگاں. اگر اسے کوئی ایویں کر کے دیکھوں تو اتنا کو ریڈ حصہ نظر آتے ہیں. وہ جو ہے یا تو وائٹ تھی ویسی یا وہ یلوش تھی ویسی یعنی زرد رنگ تھی ویسی یا وہ سفیدی مائل تھی ویسی. ٹھیک ہے جی. اکثر لوگ پیلے تھی جی سادے کے طرح اندر جو ہے لگتے خون دی کمی جیل ہوتے سرخی کا اثر جو ہے وہ گھٹ تھی ویسی. بالکل ٹھیک ہے. اور زبان کو اگر دیکھوں تو یا سفید ہو سی یا پلاہٹ چوسی ہو جی ریڈنس زبان دے ہوتے ہوں سرخی وہ گھٹ تھی ویسی. ٹھیک ہے. اور ناخون جڑے انہوں کو اگر دبا کے دیکھوں سب کو ریڈ محسوس تھیں یہ ریڈ نہ ہو سن سفید نظر آ سن. ٹھیک ہے. اور ناخون جڑے اگر خون دی زیادہ کمی تھی ونجے تو انہوں کے درمیان جڑا ہے وہ کھڈا بن وے سی اور یہ کنارے جو ہے وہ ابھر وے سن جی چمچ ہوتا نہیں نیلے خون دی کمی نال نہیں تھی. وہ جسم میں اگر آکسیجن گھٹ ملتا پہ ان کی وجہ کو تھے سرکولیشن آف بلڈ جڑا وہ گھٹ تھی. اور جڑے ایک ناخون ہیں انہوں کی شیپ ایویں تھی جی چمچ دی ہوں درمیان کھڈا بن میں سی ان سائڈ نے جڑے ابھر وے سن. ٹھیک ہے. یہ ان کی وجوہات ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ ایسے لوگ بہت جلدی تھک وے تھے یعنی کہ ورزش کرنا ہو تو جلدی تھک وے پیدل چلاونا ہو تو انہوں لوگوں کو سائے جلدی چڑھ پاؤں تھی دھڑکن تیز تھی ویسے جلدی دھڑکن تیز تھی ویسے انہوں کی ساہ چڑھ سی گھبراہٹ تھی سی. یہ انڈیا مخصوص علامت ہیں. ٹھیک ہے. تو کھاون کی رغبت ختم تھی ویندی اس نوٹ کیتا ہو سی پیا جی ہاں بالکل لوگوں میں خون کی کمی ہوندی ہے حکیم صاحب انہوں کا دل نہیں آتا کھاون تو وہ ہر وقت آدھے سارا پیٹ بھرا ہے سارا دل کیا نہیں آدھا پیا سستی کا شکار تھی نا. اچھا وال اور اگر کوئی دماغی کام کریں دیں تو انہوں کی توجہ ہوتے نہ راسی مطلب بھول ویسے جلتی فوکس نہ راسی ہوں یہ وجوہات ساری جڑی ہیں یہ خون کی کمی چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جدید تحقیق کے بارے میں کیا آتی ہے وہ بھی دسے سو؟ جدید تحقیق ان بارے یہ آتی ہے کہ اگر جسم میں B12 یا فولک ایسڈ کی کمی تھی وجہ ان کی وجہ کو جسم میں خون کی کمی تھی ویندی ہے. اور ایسے وراثت جڑی ہے ان کی وجہ کو بھی جڑی ہے منتقل تھی ہے اپنے بے لوگوں. ٹھیک ہے نا. اور یہ واسطے جسم میں B12 فولک ایسڈ B کمپلیکس کا ایک حصہ ہے انہوں کا استعمال اگر باقاعدہ کیا وجے تو ان کو بہتر تھیا بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو کہڑے ایسے افراد ہیں جنہیں خون کی کمی سب سے زیادہ تھی؟ ہاں جی. نمبر 1 آنے خواتین. ٹھیک ہے. وہ خواتین جنہ دے ماہانہ ایام اگر زیادہ تھی ون ان کی وجہ کو خون کی کمی تھی وی اور زچگی کے دوران جڑا خون دیا تھی ان کی وجہ کو جسم میں خون کی کمی تھی وی. ٹھیک ہے. اچھا ان کے بعد آ وے بچے. ٹھیک ہے. ایسے بچے جہاں کی گروتھ کی عمر ہوتی ہے اگر انہوں کی غذائیت پوری نہ ہوئے کیونکہ انہوں کی گروتھ واسطے غذائیت کی ضرورت ہوتی ہے اگر انہوں کی غذائیت پوری نہ ہوئے تو انہوں کے اندر خون کی کمی تھی آئرن کی جڑی کمی ہے ان کی وجہ نال خون کی کمی تھی خون کی کمی بیسکلی جڑی آئرن کی کمی ہی خون کی کمی ہے جسم کے اندر آئرن کی کمی جڑی ہے ان کو خون کی کمی آتے ہیں یا فولک ایسڈ کی کمی ہے یا ہیموگلوبن کی کمی ہے یہ مطلب یہ ایک کیٹیگری آتے ہیں سارے. ٹھیک ہے. اچھا ان کے بعد وہ بچے شیر خار جہے کھیر پیندے پے ہوئے اصا انہوں کا کھیر چھڑوا کے انہوں کو ٹھوس غذا والے پاس گن کے آنے. ٹھیک ہے. اچھا ان ٹھوس غذا جڑے سے شروع کرنے ہیں تو فوری طور پہ اندر جو فولاد جڑا ہے وہ جسم کا حصہ نہیں بنتا جن کی وجہ کو انہیں خون کی کمی تھی ویندی ہے اور وہ اینیمک تھی ویندے ہیں. 65 سال دے تو عمر تو جڑے زائد لوگ ہیں 65 سال دی عمر جڑے لفظات تھی ویندی ہے یا انہوں دی عمر 65 سال کو زیادہ تھی ویندی ہے کیونکہ انہوں دی ڈائٹ جڑی ہے وہ انرجیٹک نہیں ہوندی پراپر نہیں ہوندی یا انہوں کو کوئی ایسی مستقل بیماریاں دائمی بیماریاں تھی ویندیں جہاں جسم میں خون کی کمی کا باعث بنتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ واسطے انہوں کو اپنی ڈائٹ جڑی ہے وہ پراپر کرنی چاہیے اچھی ڈائٹ کھانی. اچھا اکثر سارے عام بیٹھا میں کہ جویں جویں عمر بڑھتی ویندی ہے اصا اپنی خوراک کو گھٹا دینے. ہاں یہ لوگ بد آدھے کیا ضرورت ہے کوئی کھاوا دی تو ہضم کیویں کرے سو تو چلتے پھرتے نہیں ٹرتے پھرتے نہیں خوراک تھوڑی کھاؤ لیکن انرجیٹک کھاؤ پروٹین تو بھرپور ہوئے اور فولک ایسڈ والی ہوئے جن آئرن ہوئے. بہت ساری سبزیاں ہیں اندر پالک ہے اندر چکندر ہے سیب ہے یہ چیزاں اگر کالے چنے کا سوپ ہے اگر انہوں کا پراپر استعمال کیا وجے
تو یہ تواڈے جسم وچ آئرن کو پروٹیکشن دیندے ہیں اور ان کو بیلنس رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا خون دی کمی دی تشخیص جڑی ہے وہ کیویں تھی سکتی ہے؟ ان دا کیا طریقہ کار ہے؟ کیا خون دی کمی دی تشخیص واسطے تساں بلڈ دا ٹیسٹ کرویسو. ٹھیک ہے. وہ ٹیسٹ دا نام ہے CBC کمپلیٹ بلڈ کلچر. ٹھیک ہے. CBC ٹیسٹ ہے جو کرویسو. جی CBC ان دا مخفف ہے کمپلیٹ بلڈ کلچر. ٹھیک ہے. اندر تو آپ کو یہ پتہ لگ گئی سی کہ تواڈے اندر جسم وچ ہیموگلوبن دی کتنی کمی ہے, آئرن دی کتنی کمی ہے, اور باقی جڑے آئرن تو ریلیٹڈ چیزاں ہیں وہ کتنی گھٹ ہیں, وہ تو آپ کو یہ ٹیسٹ تو پتہ لگ جاندے. ٹھیک ہے. تو دسو کہ خون دی کمی کو روکن واسطے کیڑے احتیاطی تدابیر ہیں جڑے اختیار کرنے چاہیے؟ ایک تا اپنی خوراک کو پروٹین تو بھرپور رکھو اگر خون دی کمی ہوئے. ٹھیک ہے. سیر کرو, ٹھیک ہے. ہلکی پھلکی سیر کرو, لیکن اپنی صحت کو سامنے رکھ دے ہوئے جتنی تہاڈی صحت برداشت کریں اتنی سیر کرو, اپنے اوتے بوجھ نہیں پاؤنا. کیونکہ اگر خون دی کمی ہے تو ہیوی ایکسرسائز کریں وقت کو سا زیادہ چڑھ سی گا, چکر آوے سے ڈال سکتے ہو. یہ واسطے اپنے جسامت دے مطابق سیر کرو, اپنی خوراک کو اچھا کرو. ایسی خوراک جن کے اندر کیمیکل موجود ہیں انہوں کا استعمال نہ کیتا بنجے. ٹھیک ہے. اور سیر ورزش یہ بہت ضروری ہے, یہ چیزوں کا استعمال. ٹھیک ہے. یعنی کہ پانی کی بھی کمی, جس طرح پانی کی کمی جو پہلے آپ کو شروع دسائے کہ جو مایا حصہ ہے وہ جزو اعظم خون دا. یہ واسطے پانی دی اگر خون دی کمی ہے تو اپنے پانی کو زیادہ استعمال کرو تاکہ ان کمی کو بہتر کیتا بن سکے. اور ان کے علاوہ کافی ہے, چائے ہے, اور زیادہ مسالہ جو چیزیں ہیں وہ بھی نہیں کھانا. احتیاط ہیں, مطلب چائے, کافی, تیز مسالہ جات یہ جڑی ہیں یہ تھوڑے ہاضمے کو خراب کرے سن, اور غذا جڑی تسا کھاسو وہ پراپر ہضم تھی کہ جو حصہ نہ بنسی باڈی دا اور تھوڑے جسم میں خون دی کمی. اچھا ساکو یہ نہیں پتہ چلتا پیا ہوندا کہ جڑی سا غذا کھاندے پے ہیں اس کو کتنا فائدہ دیندی ہے, اور جویں ہاں خون دی گال بنن دی گال کرنے ہیں کمی تو بعد دی گال کرے سو نا کوئی چیز کھاسو سارے غذا جز بدن بنسی سا کو خون بنسی سارا, تو ول ایسی غذا کھانی چاہیے کہ جس نال سارے جسم خون بڑھنا چاہیے تھی. اندر یہ ہے کہ تو پروٹین تو بھرپور خوراک ہوئے نمبر 1. نمبر 2 ایسی خوراک جن اجزاء ہون آئرن دے وہ زیادہ ہوئے. ٹھیک ہے. اچھا اندر کچھ ادویات بھی آویں این واسطے شربت فولاد جڑا کرشی دا ہے وہ بہترین ٹانک ہے, ان کا استعمال کیتا بن سکے. ٹھیک ہے. اچھا حال کہ میں غذا کی گل کرے سا کہ روٹین وائز کہڑی کہڑی غذا ہے جڑی کھاوی چاہیے ہے جڑی کہ تیرے اندر جڑی ہے خون دی کمی کو پورا کری سی, وہ غذاواں دس سو کہڑی کہڑی کھاونا چاہیے کھانے چاہیے؟ پالک پروٹین تو بھرپور خوراک, تازہ پھل, سبزیاں انہاں دا استعمال کیتا ونجے. ٹھیک ہے. پالک سب کو زیادہ آئرن ہوندے, سیب سب کو زیادہ آئرن ہوندے, انہاں دا استعمال اپنے خوراک وچ کرن تاکہ یہ کمی جڑی ہے وہ پوری تھی سکے. اور خون دی کمی جڑی ہے وہ ایک دم پوری نہیں تھیندی. پہلے ساڈے جڑے ہڈیاں ہیں انہاں دا گودا جڑا ہے یہ اندر اندر جڑے سیل ہوندے ہیں یہ جسم اندر تو باہر نکل کے خون میں شامل تھیندے ہیں اور یہ تو کو WBC پرووائڈ کریں دیں. ٹھیک ہے. یہ واسطے یہ پروسیس کو بڑھن واسطے ٹائم لگتا ہے, ایک دم نہیں تھیندا. ٹھیک. اچھا ایک بڑی گل حکیم صاحب جڑی کہ سننا چاہندی کہ بیک وقت جڑا ہے نا آئرن تے کیلشیم جڑے سپلیمنٹ ہیں انہاں کو اکٹھے نہیں کرنا چاہیے. وہ گھنن تھے یہ تو دسو کہ کتنا جو ہے نقصان دینے تو آپ یہ ایک بے کو ابزارب جسم نہیں تھی منڈے دے حل نہیں تھی منڈے دے. کیلشیم اگر تساں کھاندے ہو ان کو ایک ٹائم راکھنو, رات دا راکھنو, اور آئرن جڑا ہے ان کو سویرے راکھنو. اور آئرن جڑا ہے ان کو کھاون دا جڑا بہترین ٹائم ہے وہ ہے کھانے کو 1 گھنٹہ پہلے یا 2 گھنٹے بعد. اچھا کچھ لوگ آئرن جڑا ہے وہ کھاون نال تھوڑی جی پریشانی تھیندی ہے, کہیں کو کپ سی ویندی ہے یا کہیں دا ہاضمہ خراب تھی, بالکل پیٹ خراب تھی, شکایت کریں ہاضمہ خراب تھی. ٹھیک ہے. اچھا انہاں واسطے یہ ہے کہ وہ کھانے دے فوراً بعد آئرن والی چیزاں یا آئرن دی جڑی دوائی استعمال کرتے پے ان کا استعمال کر دیں. مطلب شربت فولاد اگر کوئی بندہ کھانا کھاون کو پہلے استعمال کریں دے تو ان کو اگر کوئی پرابلم آئے تو کھانے سے فوراً بعد بھی استعمال کر سکتے. ٹھیک ہے. اچھا شربت فولاد دی جیسے گل کریں پے تو یہ فولادی ٹونک جڑا ہے خون وچ فولاد دی کمی کو پورا کریں دے کی حد تک پورا کریں دے وہ بھی دسے سو. وڈیاں واسطے شربت فولاد یہ خون دی کمی کو بھی پورا کریں دے اور تواڈے جڑے جگر دے افعال ہیں ان کو بہتر کریں دے. جڑے جگر دے افعال بہتر ہو سن تو تواڈے جسم میں خون دی پروڈکشن بچی ان کو بہتر کر دی سی.
अच्छा दूजा है कि आम जितने भी सप्लीमेंट हैं उन्हां दे अंदर कैमिकल इस्तेमाल थींदे ठीक है ठीक है ये वास्ते वो जिस्म को नुकसान देंदे या पेट खराब कर देंदे कब्ज कर देंदे ठीक है अच्छा हाजमा खराब कर देंदे कई कुछ मोशन लग पेंदे बिल्कुल अच्छा जेड़ा शरबत फौलाद है करची दा ये नेचुरल प्रोडक्ट नेचुरल चीज़ां नाल कुदरती अज़ार नाल तैयार कीता वेंदे इनदे इस्तेमाल करन नाल ये प्रॉब्लम मरीज को नहीं आंदे ठीक है उनदे ये वड्डियां वास्ते इस्तेमाल कीता बन सकदे ठीक है अच्छा बच्चों वास्ते जेड़ा है वो है फौलादी टॉनिक उनको इस्तेमाल किया बन सकते ठीक है और एक मौजूद है खुबसुल हदीद वड्डियां और खवातीन इनको जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल किया बन सकते ताकि जिसमें कमी पूरी थी अच्छा हूँ इनके इस्तेमाल का तरीका हाँ जी बिल्कुल हूँ शरबत फलाद है मतलब करछी का शरबत फलाद है बेहतरीन टॉनिक है लेकिन अगर इंसा इनको प्रॉपर तरीके नाल इस्तेमाल ना करे सो असा वो फायदे हासिल नहीं कर सकते जेडे असा चाहते हैं इनके वास्ते इनका एक चम्मच जड़ा है उनको अगर एक गिलास पानी है या ताज़ा जूस मिला के इस्तेमाल किया वजे तो इनकी अफादियत बात होती है और इस वास्ते जल्दी फायदेमंद होते बाला वास्ते जड़ा है वो 4 औंस पानी या 4 औंस जूस एक चम्मच चाय वाला जड़ा है वो फौलादी टॉनिक का वो इस्तेमाल किया बन सकते ठीक है अच्छा हामला खवातीन को आयरन की ज्यादा जरूरत होती है खून की कमी थी ये वास्ते उन्होंने शरबत फौलाद जड़ा है वो इस्तेमाल करना चाहिए ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि जिसम अक्सर खवातीन साढ़े देहात हैं शहर हैं उन्हें अक्सर खून की कमी होती है उनका HB लेवल घट थी वेंदे क्यों एक प्रॉपर डाइट नहीं कर सकते कुछ खवातीन प्रॉब्लम आवे उन्होंने वोमिट शुरू थी वेंदी है उनका हाजमा ठीक नहीं रहा खुराक पूरी नहीं खाते और रेस्ट पूरा नहीं करेंगे मतलब बड़े मसाइल होंगे ना साढ़े खवातीन अक्सर खवातीन जड़े साढ़े उन्होंने अंदर हीमोग्लोबिन घट होंगे इन वास्ते उन्होंने प्रॉपर शरबत फौलाद करछी का जड़ा है उनको इस्तेमाल करना चाहिए ठीक है हकीम साहब ये दसो कि करछी शरबत फौलाद दी अफादियत क्या है एक तो ये जिस जड़ा जिगर है उनके अफाल को बेहतर करेंगे ठीक है जिसम को तवानाई मुहैया करेंगे और जिसम के जड़े RBCs हैं जिनको रेड ब्लड सेल या हुमियात अहमर आते हैं उन्होंने वास्ते ये फायदेमंद है उन्होंने वधावन वास्ते मामलत करेंगे ठीक है तो खुलियात अहमर यानी RBCs को वधावन वास्ते ये मामलत करेंगे और हामला खवातीन जड़ी हैं उन्होंने ये टॉनिक के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए ताकि उन्होंने जिसम में खून की कमी ना हो ठीक है इन अलावा जो दूध पिलाने वाले मावा हैं उनको इस्तेमाल करना चाहिए बिल्कुल उनको मतलब वो जेडे डिलीवरी थी वजह उनके बाद क्योंकि वो डाइट ब्लड की कमी थी वेंदी है डाइट पे फोकस नहीं होता था सब घर वाले में फोकस बच्चे को आ वेंदे थे हाँ जी सब बच्चे कुछ देखते माँ को तो भूल वेंदे थे कि हाँ जी ये वास्ते उन्होंने वास्ते भी बेहतरीन टॉनिक है मतलब दूध पिलाने वाली मावा हैं उन्होंने वास्ते बेहतरीन टॉनिक है वो इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है और बच्चों ने नशर मां वास्ते बच्चों के नशर मां बच्चों के साथ नहीं बदलते पे उन्हें कुछ चाहिए उनको जरूरत होती है उनको फौलादी टॉनिक जमना चाहिए क्योंकि जो ग़िज़ा वो खाते हैं उनके अंदर बाज़ आयरन पूरा नहीं होता और जिस समय हल थी कि वो खुराक जी आयरन प्रोवाइड नहीं करेंदी जिसकी वजह को अक्सर बच्चे जड़े या कमजोर हो सन या पीले रह सन अच्छा जेडे जिसम खून की कमी होती है उस वेले उन्होंने बच्चों को एक तो मिट्टी खाने की रगबत थी वापस मिट्टी खाऊं और कागज खाऊं अक्सर बच्चे जो डिटे हो वो जड़े मिट्टी खाते या कागज खाते ग्रोथ डिस्टर्ब थी वेंदी है ना उहे नहीं वधदे पे होंदे उहे नहीं बच्चे नजर आंदे उहे हेल्दी नहीं नजर आंदे जिहे बच्चे उन्हां उम्र दे उन्हां रंग जिवें पेल होंदे उन्हां दे अखां तले हल्के पै वेंदे अच्छा उन्हां चिड़चिड़ापन ज्यादा आ वेंदे जिद्दी थी वेंदे ये सारियां अलामतां जड़ियां वो खून की कमी दे बालां खुसूसन ठीक है उन्होंने जो है फौलादी टॉनिक इस्तेमाल करवाई बन सकती है ठीक है शरबत फौलाद को की तरह इस्तेमाल किया बन सकते वो भी दसो शरबत फौलाद को इस्तेमाल करने वास्ते एक गिलास जूस ताज़ा फलों का ठीक है एक चम्मच खाने वाला मिला के वो उनको इस्तेमाल करा सकते हो या अगर जूस मैसर कोई नहीं तब पानी मिला के एक गिलास उनका इस्तेमाल कर सकते ठीक है आयरन सप्लीमेंट इसको इस्तेमाल करने का बेहतरीन तरीका तो टाइम केड़ा है आयरन सप्लीमेंट को इस्तेमाल करने का तरीका जो है वो है खाली पेट रोटी खावन को 1 घंटा पहले या खाना खावन को 2 घंटे को बाद उनको इस्तेमाल किए अच्छा कुछ लोग इन्हों को इस्तेमाल करने हाजमे के मसाइल थी वेंदे कुछ लोगों को कब्ज थी वेंदी है ठीक है अगर उन्होंने प्रॉब्लम थी है तो वाले खाने के फौरन बाद इन्हों को इस्तेमाल किया वजे ताकि वो उन्होंने ये मसला हल थी वैसी ठीक है अच्छा हकीम साहब दसो कि कृषि के तमाम जो प्रोडक्ट हैं अद्वियात जो गोल्ड स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चरिंग
ذریعے تیار کیتے ہوئے جن تے یہ دسے کہ گولڈ سٹینڈرڈ مینوفیکچرنگ ہے کیا؟ جی اسا عام روٹین عام زندگی اپنے زندگی گزارن واسطے کچھ ضوابط، کوئی اصول، کوئی طریقے اپنانے ہیں تاکہ سارے کام جڑے ہیں وہ خوش اسلوبی نال تھی ونجے. ٹھیک ہے، این طرح ہی کرشی جڑی ہے انہیں اپنی دوائیاں کو بناون واسطے ان دی خریداری کو گن کے، جڑی بوٹی دی خریداری کو گن کے ان کو مختلف پروسیس کو گزارن واسطے ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ جڑا ہے ان کو اڈاپٹ کیتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو آدھن گولڈ سٹینڈرڈ. ٹھیک ہے، ان دے وچ دوائی کو خریدنا، دوائی دی صفائی ستھرائی، انہاں دے ٹیسٹ دے مختلف مراحل، انہاں کو اچھی مشینری تے تیار کرنا، یہ سارے جڑے ہیں وہ گولڈ سٹینڈرڈ چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، حکیم صاحب آخری سوال پوچھنا چاہتے ہیں جیسے کہ کرشی کے مصنوعات ہیں وہ کتوں ملتے ہیں اور یہ تفصیلات جو ہیں وہ کیویں جان سکتے ہیں لوگ وہ دسے؟ ایک تو کہیں بھی اچھی فارمیسی، میڈیکل سٹور، اچھے دواخانے تو کرشی دی ادویات جڑی ہیں وہ تو آپ کو میسر ہیں، مل سکتے ہیں. اگر تسا ان دے بارے کوئی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہو یا تسا نہیں بن سکتے آن لائن ان دے بارے معلومات چاہتے ہو یا ان کو منگوانا چاہتے ہو تو www.karshihealthshop.com تو تسا وزٹ کر کے یہ آرڈر بھی دے سکتے ہو اور ان ادویات دے بارے معلومات بھی حاصل کر سکتے ہو. تھینک یو حکیم صاحب، بہت بہت شکریہ حکیم خلیل غوری صاحب. تارے نال ہم تارا شکریہ تو تشریف کھین کیا ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور سروا کوکنگ آئل کے کچن میں آ چکے ہیں. اصل میں تو تنویر بھائی کے کچن میں آئے ہیں. کیسے ہیں تنویر بھائی آپ؟ ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک، مزے میں؟ آج تو ڈھیلے ڈھیلے ہیں، کیا بات ہے؟ ناشتہ واشتہ نہیں کیا آج آپ نے؟ لگتا ہے 3 مرتبہ کیا. 3 مرتبہ، دیکھیں بڑی بات ہے بھائی، 3 مرتبہ تنویر بھائی نے ناشتہ کیا اور ہم نے ایک مرتبہ سے آج ناشتہ میں بھی کر کے آئی ہوں. کل میں کہہ رہی تھی کہ مجھے واقعی بہت بھوک لگی اور ناشتہ کب میں نے کیا تھا تو وہ یار یہاں بول بول کرنا مجھے لگتا ہے کہ بھوک لگ گئی ہے. بہرحال سروا کوکنگ آئل ہمارے ساتھ ہے. اومیگا 3 اور 6 کی جو ہے مقدار دوسرے آئل کی نسبت زیادہ پائی جاتی ہے. دل اور بلڈ پریشر جیسی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے. آپ کو وٹامن اے، ڈی اور ای اس میں پایا جاتا ہے اور جو کہ آپ کو رکھتا ہے فٹ اور ہیلدی. تو آپ بھی اپنے گھر میں سروا کوکنگ آئل لے کر آئیں اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بیماریوں سے محفوظ رہیں اور فٹ رہیں، ہیلدی رہیں تو پھر آپ نے سروا کوکنگ آئل کو استعمال میں لانا ہے. تو تنویر بھائی آج کچھ چینج بننے جا رہا ہے. اچھا، سریکی میں جو نمکین روٹی ہوتی ہے اس کو ہم مسی روٹی کہتے ہیں. تو میں جب یہاں آئی تو میں نے کہا یار یہ کوئی مسی روٹی والا یا میتھی روٹی یا آلو روٹی کے لیے یہاں بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہیں ہمارے علاقے میں. تو میں نے یہی پوچھا، میں نے کہا یہ تو نہیں بنایا جاتا؟ تو کہتے نہیں عائشہ تھوڑا کچھ چینج ہے، کچھ عجیب و غریب نام بتایا مجھے. یار بتائیں، پہلے وہ والا نام بتائیں، کیا تھا وہ پراٹھے کا نام؟ اچھا جی، یہ ہمارا ہے تقریباً نہیں آپ پکڑے گئے ڈینسی پراٹھا. ڈینسی فینسی پراٹھا. تو میں نے کہا اتنا اوکھا رکھنے کا ضرورت کیا، عائشہ والا پراٹھا رکھ لینا. صحیح ہے. تو کیا بنا رہے ہیں آج؟ ہم پین پراٹھا بنا رہے ہیں، ویجیٹیبل پین پراٹھا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بالکل پین کیک کی طرح یہ بھی بنتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں کیا کیا ہے؟ اس میں ہم جو ہے کہ یہ سبز دھنیا ہے، سبز مرچ ہے، سبز پیاز ہے اور شملہ مرچ ہے اس کے اندر ایڈ کی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ہمارے پاس یہ 4 انڈے ہیں اور یہ دودھ کا گلاس ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر ہم تھوڑے سے اسپائسز ڈالیں گے. ٹھیک ہے. کیا کیا اسپائسز ڈالیں گے؟ ڈالیں گے یہ ہمارے پاس نمک ہے، یہ ہم نے 1 چمچ نمک ڈال دیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے کہ تھوڑا سا بلیک پیپر ہے وہ ڈالیں گے اس کے اندر. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے کہ ریڈ چلی ہے وہ ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اور تھوڑا سا چٹکی گرم مسالہ، یہ ہمارے پاس زیرہ ہے، خوشبو کے لیے زیرہ بھی اس کے اندر ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ 4 انڈے اور یہ دودھ بھی اس کے اندر ڈالنا ہے. اس سے پہلے میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کے اندر تھوڑا سا ہم نے بیکنگ پاؤڈر ڈالنا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. بیکنگ پاؤڈر اس کو تھوڑا سا پھلانے کے لیے، تو یہ اچھے طریقے سے پھولے گا بھی. ٹھیک ہے. بیکنگ پاؤڈر ڈالنا ہے، سوڈا نہیں ڈالنا. سوڈا جی سمپل میں فرق ہے. کیک بناتے ہیں ان میں زیادہ تر یہ استعمال ہوتا ہے. 4 عدد ہم نے اس کے اندر انڈے ڈال دیے. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر یہ ہمارے پاس 1 گلاس دودھ ہے وہ بھی ہم اس کے اندر ڈالیں. اچھا، یہ اب اس کو گوندنا ہے اور ٹھیک ہے، جیسے بیٹر تیار کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا بیٹر ہے. ہاں جی. میں سمجھ رہی تھی کہ آٹے کی طرح گوندنا ہے، کچھ سخت بنانا ہے، تو یہ بیٹر بنانا ہے تھوڑا سا بیٹر کی طرح ہوگا، پین کیک کی طرح. اور اس کو ہم بنائیں گے اور اس کے بعد ہم نے اس کو جو ہے کہ جب اس میں تیار کریں گے پھر اس کے اوپر ہم لگائیں گے کیچپ.
ठीक है, केचप लगाएंगे, इसको हम सोते कर लेंगे या ऐसे डालेंगे। ये नया यूनिक नहीं, बच्चों के बाद हम चीज लगाएंगे इसके अंदर, फिर इसको हम फोल्ड करेंगे, फिर उसको दरमियान से ऐसे काट के ऐसे ऊपर रखेंगे। वो भी पानी आ रहा है, अभी बहुत कुछ करना है, तभी बैटर बन रहा है। और इसमें अगर ये गाढ़ा गाढ़ा बैटर बनाना है, बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। हाँ जी, ठीक है, तो इसमें पानी डलेगा या नहीं डलेगा ये बताइए। डलेगा। ठीक है, अगर आपको अगर आप बहुत ज्यादा ठीक है, दूध ही डालें, ठीक रहेगा। ठीक है, नहीं ठीक है, आप कंटिन्यू करें। और लास्ट में मैंने खाने पहुंच जाना है, मैं चलती हूँ। और हमारे साथ गेस्ट हमारे आ चुके हैं, प्रोफेसर अब्दुल सत्तार मलिक साहब हैं, जो कि प्रेसिडेंट हैं एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन BZU के। इनको वेलकम कहेंगे। खुश आमदीद। कैसे हैं आप प्रोफेसर जी, अल्लाह ताला ठीक ठाक है, मजे में हैं? जी प्रोफेसर साहब, अब तो मजे ही मजे हो गए, फिर मजे हो गए। अच्छा, जैसे बच्चे खुश होते हैं, क्या टीचर भी वैसे खुश होते हैं? क्योंकि छुट्टियां अनाउंस हो गई कि 15 जो है मार्च की छुट्टियां दोबारा हो रही हैं, 2 हफ्तों के लिए दोबारा स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज बंद हो रही हैं, तो क्या वाकई टीचर्स भी खुश होते हैं या नहीं होते? सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और ये जो टॉपिक है, मेरे नजदीक तो ये जरा ज्यादा सेंसिटिव है, और इससे ये यानी इसका एक ये पहलू, एक जो आपने कहा कि क्या खुशी का एस्पेक्ट, कल वाइस चांसलर साहब हमारा एनुअल स्पोर्ट्स गाला की प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन थी, उसमें वो आए हुए थे, तो उन्होंने एक बात कही। उन्होंने कहा जी मैं सुबह से बहुत मायूस हूँ। हाँ। अच्छा, मायूस। और उन्होंने फिर वजाहत की उस तकरीर के अंदर, क्योंकि मैं सदर भी हूँ और हम सेरेमनी में हम दोनों इकट्ठे बैठे थे। उन्होंने कहा यार सत्तार, मुझे बहुत मायूसी हुई है कि ये यूनिवर्सिटियां दोबारा बंद होने जा रही हैं। अच्छा, अब इसका ये जो एक एस्पेक्ट है कि टीचर्स का उसमें रिएक्शन क्या है। आपका ही एक प्रोग्राम था जिसमें मैं पहले भी आया था, और उसमें आपने ऑनलाइन एजुकेशन के हवाले से मुझे कुछ क्वेश्चंस वगैरह भी किए थे। यकीनन अब जबकि 15 दिन के लिए हुकूमत ने भी, और गालिब जो मुझे पता चल रहा है शाम को HEC ने भी नोटिफिकेशन कर दिया कि जी आप 2 हफ्ते के लिए इसको बंद करने की तरफ जाएं। उसके डायनामिक्स क्या हैं वो तो मैं नहीं डिटेल में, मैं उसकी तफसील में नहीं जाता, लेकिन यकीनन अब हमें दोबारा एक ऑनलाइन जो मॉड है, मैं सुबह आज क्लास में गया तो मैंने उनको बताया कि जी अगले 2 हफ्ते हमारा मोडालिटी क्या होगी। तो इन ट्रू लेटर एंड स्पिरिट अगर हम देखें तो ऑनलाइन एजुकेशन, उसकी तैयारी, उसकी मोडालिटी ज्यादा टफ है व्हेन कंपेयर्ड विद व्हेन यू गो इनटू द क्लासरूम और फिजिकली आप पढ़ाते हैं। और ऑनलाइन का जो एग्जामिनेशन सिस्टम है वो भी ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि दुनिया के अंदर व्हेन वी टॉक अबाउट ऑनलाइन एजुकेशन, इट इज नॉट लाइक दैट कि कुछ लोग इसको बड़ा आसान लेते हैं कि जी हमारा अगर टीचिंग ऑनलाइन है तो एग्जाम भी ऑनलाइन होना चाहिए, और ये हुआ स्टूडेंट्स ने, ऐसा नहीं है ऑनलाइन तो एग्जाम भी ऑनलाइन होने चाहिए। हाँ जी, ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ, दुनिया के अंदर इस वक्त बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारे प्रोग्राम्स दे आर बीइंग ऑफर्ड ऑनलाइन, और उसके अंदर जो इवेल्युएशन है दैट इज ओपन बुक। एंड व्हेन आई से एन ओपन बुक, इट डजंट मीन यू हैव टू रिप्रोड्यूस। आपके पास किताब है, आपके पास पूरा मटेरियल है, आप ऑनलाइन गूगल सर्च आउट करें, जो मर्जी करें, लेकिन ये टीचर का आर्ट है कि वो स्टूडेंट से कुछ इस अंदाज में क्वेश्चन पूछे कि उस सर्चिंग के दौरान, उस रिप्रोडक्शन के दौरान, इस सारे फेज में भी बच्चे की कोई ना कोई लर्निंग हो। तो ऑनलाइन एग्जाम डज नॉट मीन रिप्रोड्यूसिंग सर्टन मटेरियल, कोई कॉपी पेस्ट नहीं है या कोई आपने एक चीजें बस स्टूडेंट को बताने की जरूरत है। और टीचर की जब हम बात करते हैं, यहाँ तो ऑनलाइन पेंडेमिक हुआ स्टार्ट तभी हुआ, दुनिया में तो है ही है, तो टीचर ने यहाँ रट्टाकू बना दी जिसे हमें कहते हैं, टू द पॉइंट, और जो कुछ आपकी बुक में आपने वही लिखना है, इसके अलावा एक्स्ट्रा नहीं है। जब ऑनलाइन आप एग्जाम की बात करते हैं, मटेरियल सर्चिंग का है आपने, लेकिन आपका जो सवाल है वो ऐसा है, और आप बिल्कुल कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते, आपको नंबर नहीं मिलना, ये टीचर भी अंडरस्टैंड करता है, गूगल में जो आप करते हैं, तो आपने खुद समझकर अपने ही वर्ड्स में और अपने अंडरस्टैंडिंग से लिखना है। तो ये सिस्टम यहाँ क्यों नहीं कर दिया जाता, इस पर यहाँ क्यों फोकस किया जाता है? मेरा ये स्टैंस है कि फॉर अस एज नेशन, द यूनिवर्सिटीज जिनमें हम एक क्लासिकल मॉड के अंदर पढ़ा रहे हैं, ये एक ऑल्दो इट्स अ ग्लोबल फिनोमेना ऑनलाइन, जैसे मैंने पहले कहा, लेकिन ये हमारे लिए ये एक अपॉर्चुनिटी है। मैं पहले भी ये कहता हूं, अभी भी ये कह रहा हूं कि ऑनलाइन और एक ये जो मतलब पहले एक ऑफ द रिकॉर्ड डिस्कशन जो हमारी हो रही थी, जो पैंडेमिक है उनका एक ड्यूरेशन होता है, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ये चीज अब हमारे साथ है। हमने ये तय करना है कि हमने इसके साथ रहना कैसे है। मैं मिसाल दिया करता हूं चाइना की, जहां से ये पैंडेमिक शुरू हुआ। चाइना की आबादी 1 अरब 40 करोड़ है, लेकिन वहां के केसेस अभी तक 1 लाख को क्रॉस नहीं किए हैं। वो इस चीज के साथ उन्होंने रीएडजस्ट किया,
उन्होंने जब लॉकडाउन किया तो इट मेंट टू बी अ लॉकडाउन, और उन्होंने उसके अकॉर्डिंगली चीजों को, अभी भी हमारे बहुत सारे स्कॉलर ऐसे हैं, मैं यूनिवर्सिटी के बहुत सारे टीचर्स को जानता हूं और मैं अपने काफी सारे स्टूडेंट्स को जानता हूं, व्हेन दे केम बैक दे हैवंट बीन अलाउड टू गो बैक टू चाइना। मेरा बेटा आया वापस नहीं गया। ऐसे ही है। तो उन्होंने अपने कुछ एसओपीज डिफाइन कर दिए और उसके मुताबिक चीजों को लेके चल रही हैं। एज अ रिजल्ट उनकी कोई बहुत ज्यादा सफर नहीं किया, ना इकोनॉमी सफर किया, ना एजुकेशन सफर किया, और बहुत सारे मामला जिंदगी एक खास अंदाज में रीएडजस्ट होके, रीट्यून होके जिंदगी अपने अंदाज में चल रही है। हमारी अप्रोच ज्यादातर रिएक्टिव है। एज नेशन हमारी अप्रोच रिएक्टिव है। एज अ पार्ट ऑफ एन एजुकेशन इंस्टीट्यूट व्हाट आई पर्सनली, हमारी अप्रोच रिएक्टिव है। हम क्या कर रहे हैं, एक मसला खड़ा हो जाता है, अब हम सोचते हैं कि हुण की करिए, अब उसके मुताबिक आप नए सिरे से अपने आप को रीअलाइन करते हैं, और हमने जो उसका सादा तरीन हल निकाला हुआ है, चाहे आप उसे स्मार्ट लॉकडाउन कहें, चाहे उसे इदारों की बंदिश कहें, चाहे आप एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को बंद करने की बात करें, बट फॉर मी एज एन एजुकेशनिस्ट, एज अ टीचर, एज अ पेरेंट, for me this is not the solution. We have to reevaluate, we have to re-strategize, we have to sit together to understand one point, कि अगर ये पैंडेमिक 2 साल रहेगा, 3 साल रहेगा, तो क्या हम इसी तरीके से इदारे बंद करके, खोल के, बंद करके इसी तरीके से चलाएंगे, या हमें रीएनालाइज करना है चीजों को, ऑनलाइन एजुकेशन की मोडालिटीज, उसके लिए रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर। जब हम रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, इंटरनेट की अवेलेबिलिटी नॉट ओनली एट द पार्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट बट आल्सो एट द पार्ट ऑफ द स्टूडेंट। अच्छा, यहाँ एक सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है, मैं जानना चाहूंगी, क्या तालीमी इदारों ने इस पेंडेमिक को सीरियस नहीं लिया कि वहाँ एसओपी को फॉलो किया जाता और ये नौबत ही ना आती कि दोबारा जो है बंद किए जाते तालीमी इदारे? इस पे हम बात करते हैं नाज़रीन, आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक बार फिर। और प्रोफेसर साहब से बात कर रहे थे हम और पूछ रहे थे कि क्या कोताही है एकेडमिक, अगर हम देखते हैं तो क्यों एजुकेशनल जो है एसओपी जो है क्या हो गया यार, आप बोले आदमी जो है कभी कभी बंदा थक भी जाता है जी, तो क्यों बंद कर दिए एसओपीज पे फॉलो नहीं किया? एसओपीज को फॉलो अगर प्रॉपर किया जाता तो शायद ये इदारे दोबारा नहीं बंद किए जाते। क्या कहते हैं? अच्छा देखिए, हम इसको ना बिल्कुल नैरो डाउन हो गया कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स ने ऐसा नहीं किया, हम ऐसे नहीं कर सकते, पॉइंट आउट करते हैं हम। अच्छा नहीं, ऐसा नहीं है। अगर हम एज नेशन एज अ होल देखें तो इस पैंडेमिक को हमने शुरू में यकीनन सीरियस लिया, बहुत सारा जनाब लॉकडाउन, सड़कें सुनसान, सारा कुछ हुआ, लेकिन ओवर द टाइम अब जो हमारा रिएक्शन है एज नेशन वो यही है कि यार खैर है चलेगा जी। तो ये जो एक अप्रोच है वो, फिर मैं हमेशा ये कहा करता हूं कि जो कुछ ऊपर चल रहा होता है वही उसका रेप्लिका नीचे आता है। तो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में भी तो इसी सोसाइटी के लोग बैठे हैं, वही बच्चे हैं जो उन्हीं घरों में रह रहे हैं, और घरों में जो कुछ चल रहा है वही उसका रेप्लिका। इदारों को यकीनन मजबूती दिखानी चाहिए थी इसके इम्पैक्ट्स के बारे में कि यार जब हम तालीमी इदारे खोलेंगे तो बच्चे जब मूव करेंगे, बच्चों ने बहुत देर के लिए क्लास में बैठना होता है, और जो वायरल लोडिंग होती है, कोरोना के केस में एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि जो उसकी वायरल लोडिंग होती है, अगर ड्यूरेशन आपका उस एरिया में ज्यादा है जहां पर के है, यानी वहां पर पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है, तो उतना ज्यादा आप अफेक्ट होते हैं। और अ लॉट डिपेंड्स अपॉन के आपके ऊपर वायरल लोडिंग क्या है। तो ये अवेयरनेस कैंपेन में कहीं ना कहीं कोताही है हमारा एज सोसाइटी, जिसे कहना चाहिए नॉट ओनली एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, बट अगर आप बाजारों में जाकर देखें, अगर आप किसी भी जगह पर जाकर देखें, बसों में जाकर देखें, वैसे भी वी आर लीस्ट बॉदर्ड अबाउट ऑल दीज थिंग्स। सो मैं जो वो पिछला एक पॉइंट में कह रहा था, इस वक्त हमें ये एक इंस्टेंट फैसला करना पड़ा है, इसके पीछे क्या इम्प्लीकेशंस हैं, लोग इसके मुख्तलिफ इंटरप्रिटेशन दे रहे हैं, मैं उस तफसील में नहीं जाता, मैं उन टेक्निकलिटीज में नहीं जाता। मैं एक टीचर के तौर पर और एक पेरेंट के तौर पर मैं ये समझता हूं कि इसका अफेक्ट आ रहा है हमारी सोसाइटी पर, इसका अफेक्ट आ रहा है हमारे बच्चों पर, उनकी ग्रूमिंग पर, और हमें इस मसले को सीरियसली लेना होगा। आप कितने अरसे तक बच्चों को घरों में बिठाएंगे? बच्चा जब घर में बैठेगा तो उसने फिर भी बाहर निकलना है, उसने किसी प्ले ग्राउंड में जाना है, उसने अपनी कोई ना कोई एक्टिविटी रखनी है, बच्चे को कभी भी घर में बाउंड नहीं किया जा सकता। तो मेरा स्टैंस ये है कि देयर शुड बी एन इमरजेंसी, देयर शुड बी एन इमरजेंसी रिगार्डिंग टू डेवलप अ स्ट्रैटेजी
to develop certain SOPs which should be followed not only in the education institutes, but we have to devise strategies. ओवरऑल जो है SOPs को फॉलो करने की जरूरत है, इस पे पाबंदी लगाने की जरूरत है। कहते हैं कि डंडा होना चाहिए साड़ी कौम के उससे जो है ना यार कभी पंजाबी हो जाती है कभी सराकी हो जाती है, तो ये बहुत जरूरी है कि एक डंडा हो और इनको सीधा किया जाए कि यार जो है SOPs को आप फॉलो करेंगे तो इस पेंडेमिक में सर्वाइव करेंगे। हमने सर्वाइव करना है, अब ये देखें ना यार। We have to readjust our life. We have to take one point. एक चीज हमें बहुत इंपॉर्टेंट समझने की जरूरत है कि हम ये जो समझ रहे हैं कि ये अब इस वक्त पैंडेमिक है और 1 महीने के बाद खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये रहेगा। दुनिया की हिस्ट्री उठा के देख लें, आज से 100 साल पहले, 200 साल पहले, 400 साल पहले उठा के देख लें, जब कभी कोई वबा आई है उसका एक ड्यूरेशन होता है, उसकी इम्प्लीकेशंस होती हैं। तो हमें ये देखने की जरूरत है कि हमारे जो डिसीजंस हैं, मैं अनफॉर्चुनेटली मुझे ये कहने में कोई मुजाहिका नहीं है कि हमारे डिसीजंस शॉर्ट टर्म ज्यादा हैं। हम इस वक्त रिएक्टिव अप्रोच में ज्यादा हैं, हमारी अप्रोच इस वक्त प्रोएक्टिव नहीं है। हमने ये एनालाइज नहीं किया कि यार फर्ज कर लें ये पैंडेमिक 2 साल के लिए चलेगा, then what will be our strategy? दूसरे चीजों पे तो ज्यादा बात नहीं की जाती। देखिए शादियां हो रही हैं, अब ये है कि ठीक है अब हॉल्स में नहीं होंगी, ओपन एरिया में होंगी, 300 से ज्यादा लोग नहीं होंगे तादाद। बाजार खुले हैं तो यार रात 10 बजे तक है, सुबह से तो 10 बजे तक है, वही भीड़ भाड़ है। इसमें भी कोई SOPs को कोई इस तरह का नहीं है बताया गया कि इतनी होनी चाहिए, कम तादाद हो, ये किया जाएगा, ये कुछ भी नहीं है। सिनेमा घर बंद कर दिए गए, अभी स्टार्ट होने वाले थे तो वो तो वैसे ऑलरेडी बंद ही चले आ रहे हैं थ्रू आउट। तो इससे स्कूल ही ज्यादा, क्योंकि जब हम तालीम की बात करते हैं तो ये हमारे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी है। एक सेहत है और वो तो लाजिम बात है, आपने इलाज कराना ही कराना है, हॉस्पिटल में जाना ही जाना है। तो इसके बच्चों की तालीम जो है वो कितनी मुतासिर होने जा रही है, इस हवाले से क्या कहेंगे? और लास्ट ही जी, मैं ये कहूँगा, मैं दोबारा मेरा पॉइंट यही है कि कहीं ना कहीं ऑन ऑफ करके पार्शियल अटेंडेंस के जरिए कहीं ना कहीं हमें एक हाइब्रिड मॉडल लाना पड़ेगा। ये जो एक मॉडल है ना कि जी नहीं हमने सारा कुछ बंद करना है और तब इस मसले का हल होगा, ये मसले का हल नहीं है। हमें कोई ना कोई हाइब्रिड मॉडल के तहत ला के तालीमी इदारों को ऑन रखने की कोई ना कोई स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा। थैंक यू प्रोफेसर साहब, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा। मैं गुफ्तगू लेकिन बहुत इन्फॉर्मेटिव गुफ्तगू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। और मैं चली तनवीर भाई के पास पराठे खाने, और पता नहीं कौन से फैंसी पराठे बनाए जा रहे हैं, तो बस आज फैंसी पराठे खाने को मिलेंगे। तो तनवीर भाई कहाँ पहुंचे आपके जो है फैंसी पराठे, फैंसी पराठे, वाह जी वाह, ये जबरदस्त। और ये देखें, ये मजे के जो है पराठे, और ये है पैन पराठा इसका कह सकते हैं, वेजिटेबल पराठा कह सकते हैं, जो देर चाहे यार नाम रख लो, खाने की चीज है। और वही पराठे, और बच्चे बड़े शौक से खाते हैं। पैन जो है क्या, पैन पिज्जा, पैन पिज्जा भी तो बनता है, पैन केक होता है, पैन केक है, और बहुत सारी चीजें हैं यार पैन से रिलेटेड। बहरहाल ये मजे के पराठे तैयार हो गए हैं। और ये देखिए ये पराठा ये दिखा रही हूँ मैं, और ये मैं अब खाने भी जा रही हूँ। ये पराठा है, ये हम हैं, और ये साथ हमारा किचन है, ये साथ हमारा किचन है, और मैं खाने जा रही हूँ पराठा। बहुत सी मजे के, बहुत। और इसको सराकी लोग बहुत शौक से बनाते हैं। मैं बता दूं, इसको हम मिसी रोटी भी कहते हैं। मैं तो भाई सराकी वाला लफ्ज़ जो आसान सादा है वो बताऊंगी कि इसको मिसी रोटी भी कहते हैं। आपको पता है या नहीं पता? पता है, शुक्र है पता है। तो इजी नाम रख लिया तो क्या सराकी हो गया ना, थोड़ा है ना, हो गया ना। तो यहाँ रह सीख जाऊंगा, क्योंकि अब ये मेरा शहर भी बन गया। बिल्कुल, जगह इधर, घर इधर, शादी इधर, सब कुछ इधर। वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा, इसके साथ इजाजत चाहेंगे अपने जो हमारे प्यारे प्यारे नाज़रीन से, और बता दें पराठे में क्या क्या डाला था, उसके बाद हम बाय बाय कहने वाले हैं। ठीक है जी, जल्दी जल्दी बताएं क्या क्या। सबसे पहले हमने जो है कि मैदा लिया, मैदे में हमने 4 अदद अंडे डाले, और 1 गिलास हमने इसके अंदर जो है कि दूध का डाला, बेकिंग पाउडर का टच दिया, और उसमें नमक डाला, ब्लैक पेपर और रेड चिली पाउडर डाला। इसके साथ हमने जो है कि धनिया, सब्ज मिर्च और सब्ज प्याज, शिमला मिर्च डाली। उसके बाद इसको मजेदार बनाने के लिए हम इसके ऊपर जो है ना ये केचप है, यहाँ केचप लगा के दिखाएंगे आप? नहीं, वैसे उधर भी पड़ा होगा। ये इसके ऊपर लगाया, ठीक है जी। और हमने करनी है सोते, ठीक है, जैसे कि ये हमारे पास सब्जी पड़ी हुई है, ठीक है, ये भी डाल सकते हैं। इसको हमने इसके ऊपर ऐसे रखना है, जबरदस्त, ठीक है जी।
اور ساتھ چیز چاہیں تو چیز بھی ڈال سکتے ہیں, مزیدار چیزی پراٹھے. اور جناب یہ اینڈ میں یاد آیا ہے, چیزی پراٹھے بھی بنا سکتے ہیں آپ. بچے جو ہے کیونکہ پھر گھر بیٹھ گئے ہیں تو بچوں کے مزے کے کھانے بنا کر آپ نے کھلانا ہے. اس کے ساتھ ہی اجازت دے دے, بس کریں تنویر بھائی.